अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कहानी में आगे बढ़ने से पहले गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मिलती रहे तमाम वीडियो अपडेट्स। तो चले आइए बढ़ते हैं कहानी की तरफ, और ये है एपिसोड नंबर 54 और इसका नाम है ड्रोनी आवाज़ें, और इसके अंदर एक पैराग्राफ है मुर्दों के बुत। सो लेट्स स्टार्ट दिस। जहाज नई दुनिया की तरफ समंदर में सफ़र कर रहा था। नाग और अंबर इसी जहाज के कैबिन में बैठे मारिया के बारे में गौर फिक्र कर रहे थे कि उसे नई दुनिया में जाकर कहाँ कहाँ तलाश किया जा सके। अच्छा, इधर मैं स्टॉप करती हूँ। मुझे ये कहना है कि आप लोग मुझे सुन तो रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे। सब्सक्राइब, ओके। यूं ही सफ़र करते जहाज को समंदर में एक महीना गुजर गया। एक दिन एक जैसे दिन थे, गुजरते चले गए। अगर चाह जहाज पर जराइम पेशा और गुंडे किस्म के लोग सवार थे, लेकिन कोई भी नाखुशगवार वाक़या न हुआ। यूं ही दूसरा महीना भी गुजर गया। अब मुनासिब मालूम हुआ कि हम नई दुनिया में जाकर जादूगर समादन की भी खबर लें कि वो किन चक्करों में फंसा हुआ है। हमारे जो सामईन हैं वो पिछली किस्त में तो मुलाजा कर चुके हैं कि ये जादूगर हस्पानिया के पुराने कब्रिस्तान की खानका के तय खाने में एक जगह 1000 साल से दफन था। उसे फिर से जिंदा होने के लिए किसी ऐसे इंसान की ज़रूरत थी जो दूसरों को नज़र ना आता हो। चुनांचे जब मारिया बदकिस्मती से इस कब्र के पास पहुंची तो जादूगर समादन ने उसे काबू कर लिया। उसे उठाकर 7 समंदर पार नई दुनिया के एक शहर में झील वाले किले में ले आया। यहाँ उसने मारिया को बेहोश कर एक तय खाने में एक जगह 1000 साल से दफन था यहाँ इसने मारिया को बेहोश कर एक तय खाने में बंद कर दिया और खुद उसके सर के बाल काट कर जेल में डाल दिया। शर्त यह थी कि मारिया के बाल बढ़ने ना पाए। अगर ये बाल एक हद से ज़्यादा बढ़ गए तो जादूगर समाधन जहाँ कहीं भी होगा फिर से मर जाएगा। चुनांचे समाधन के लिए ज़रूरी था कि वो जहाँ कहीं भी हो एक ख़ास वक्त गुजरने के बाद वापस किले के तय खाने में आकर मारिया के बड़े हुए सर के बाल काट डाले। 2 महीने पहले समाधन मारिया को तय खाने के एक तख्त पर बेहोश कर इस पर नीली चादर डालकर निकला। वो एक सुदागर के लिबास में था और ढीले डाले नीले कपड़ों में मलबूस था। इसने सबसे पहला काम यह किया कि मारिया के बाल झील में फेंक दिए। फिर सामने जंगल में से गुजरकर एक कच्ची सड़क के किनारे आकर खड़ा हो गया। थोड़ी देर में उसने दूर से गिरद उड़ती देखी। जो ही गिरद दूर हुई समाधन ने देखा नई दुनिया के जंगली यानी रेड इंडियन घोड़ों की नंगी पीठ पर सवार बड़े चले आ रहे हैं। उनके बारे में मशहूर है कि ये इस नई दुनिया के असल बशिंदे हैं। उन्हें कोई भी बाहर से आया हुआ शख्स नजर आ जाए तो ये इसे कत्ल करके उसका सर अपने साथ ले जाते हैं। सर को गर्म पानी में उबालकर उसे जड़ी बूटियों की मदद से छोटा कर देते हैं और फिर रस्सी से बांध कर अपने घर के दरवाजे पर लटका देते हैं। जादूगर समाधन को इस बात का इल्म नहीं था। वो बड़े सुकून से सड़क के किनारे खड़ा रहा। असल में वो यहाँ से सुरख दरख्त की तलाश में आया था। ये दरख्त नई दुनिया के आसपास किसी जजीरे के जंगल में किसी मुकाम पर उगा हुआ था। इस सुरख दरख्त पर स्याह रंग के फूल लगे थे। चांदनी रातों में इन फूलों से सुरख खून टपकता था। जादूगर समाधन के लिए जरूरी था कि अगर वो क़यामत तक मरना नहीं चाहता था तो इस सुरख खून के चंद गूंठ पिए, नहीं तो मारिया के बाल उगने पर उसकी मौत यकीनी थी। वो चाहता था कि एक बार जजीरे पर जाकर सुरख दरख्त के स्याह फूलों का सुरख खून पी ले ताकि मारिया के बार बार बाल काटने की मुसीबत से बच सके, क्योंकि अगर वो किसी मुसीबत में फंस गया और वो वक़्त पर मारिया के पास पुराने किले के तय खाने में ना पहुंच सका तो वो जहाँ कहीं भी होगा मर जाएगा। यही ख्वाहिश और महम समाधन को खींचकर इस नई दुनिया में लाई थी। अब जो इसने सामने रेड इंडियन लोगों को घोड़ों पर सवार आते देखा तो सोचा कि लोगों से जजीरे के बारे में कोई मालूमात हासिल करें। उसे क्या खबर थी कि ये लोग तो बाहर से आए हुए लोगों के खून के प्यासे हैं। रेड इंडियन ने भी जब एक गैर मुल्की एशियन को सड़क के किनारे खड़ा देखा तो उनकी आंखों में खून उतर आया। उनके हाथों में तेज कुल्हाड़ियां थीं। पास आकर उन्होंने जोर जोर से चीखें मारी और कुल्हाड़ियों से समाधन पर हमला कर दिया। उन्हें भी ये नहीं मालूम था कि समाधन एक बहुत बड़ा जादूगर है और एक बार मरकर फिर से 1000 साल बाद जिंदा हुआ है। जो ही एक रेड इंडियन घोड़ा दौड़ता हुआ कुल्हाड़ी लहराता उसकी तरफ बढ़ा, समाधन ने जमीन पर से चंद कनकड़ियां उठाकर उसकी तरफ फेंकी। कनकड़ियां आग के गोले बनकर रेड इंडियन पर गिरे और देखते ही देखते उसे जलाकर राख कर दिया। दूसरे रेड इंडियन ये खौफनाक मंजर देखकर वहां से भाग खड़े हुए। समाधन ने मरे हुए रेड इंडियन का घोड़ा थामा और इस पर सवार होकर शहर की तरफ रवाना हुआ। दोपहर के बाद वो एक करीबी शहर पहुंच गया। शहर क्या था, बस एक कस्बा था। चंद टूटे फूटे कच्चे मकान थे, बाहर कुछ झोंपड़ियां थीं। कस्बे के वस्त में एक बाग था
جس میں اونچی محرابی دیواروں والی پختہ حویلی بنی تھی۔ اس حویلی کے آگے آگ جل رہی تھی۔ سمادن جب اس حویلی کے قریب پہنچا تو چند ریڈ انڈین وہاں سے کلہاڑیاں لہراتے نکلے اور سمادن پر حملہ کر دیا۔ وہ تو بڑا گھبرا گیا کہ یہاں تو ہر آدمی اس کی جان کا دشمن بنا ہوا ہے، جسے دیکھو کم بخت کلہاڑی لہراتا اس کی طرف دوڑتا ہے، آخر بڑا جادوگر ہے، اپنا بچاؤ بڑی آسانی سے کر سکتا ہے۔ اس نے جٹ زمین پر سے مٹی اٹھا کر ادھر اڑا دی۔ مٹی کا ہوا میں اڑنا تھا کہ ایک بجلی سی کڑکی ان ریڈ انڈین لوگوں پر گری اور انہیں جلا کر خاک کر دیا۔ اس کی کڑک سے سارا علاقہ تھرڑا اٹھا۔ باقی ریڈ انڈین وہاں سے بھاگ گئے۔ حویلی میں سے ایک اونچا لمبا چوڑا ریڈ انڈین باہر نکلا، جس نے گلے میں انسانی ہڈیوں کی مالا پہن رکھی تھی اور جس کے گھر کے باہر انسانوں کے سوکھے ہوئے سال لٹک رہے تھے۔ اس نے جو دیکھا کہ سامنے اس کے خاص آدمیوں کی جلی ہوئی سیاہ لاشیں پڑی ہیں تو غصے سے کڑک کر بولا، کون ہو تم؟ سمادن نے کہا کہ میرا نام سمادن ہے اور میں اس علاقے کی سیر کرنے آیا ہوں۔ سردار نے کہا، بد نصیب سمادن، تو کہاں کا رہنے والا ہے اور تجھے جرأت کیسے ہوئی کہ میرے خاص آدمیوں کو مار ڈالے ہیں؟ سمادن نے کہا، میں ہسپانیہ سے آیا ہوں اور تمہارے آدمیوں نے مجھ پر حملہ کیا تھا، اگر میں انہیں نہ مارتا تو یہ مجھے ہلاک کر دیتے۔ اپنی جان بچانے کے لیے ضروری تھا کہ میں انہیں جلا کر راہ کر دیتا۔ سردار نے غصے سے دانت پیس کر کہا، تمہیں تو تمہاری موت کھینچ کر یہاں تک لے آئی ہے، اب میرے ہاتھوں مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، میں تجھے زندہ نہیں چھوڑ سکتا۔ اور سردار نے نیزہ اٹھا کر سمادن کی طرف پھینکا۔ نیزہ ذرا فاصلے پر سے گزر گیا، مگر سمادن ذرا سا جھک نہ جاتا تو نیزہ اس کے سینے سے پار ہو جاتا۔ سمادن نے کہا، اے سردار، ذرا ٹھہر کر میری بات سن لے، میں ایک عظیم جادوگر ہوں، تم مجھ پر حملہ مت کر، کیونکہ اگر میں تم پر وار کیا نا تو تم تو اس سے بچ نہ سکو گے اور تیرا بھی وہی حال ہوگا جو تیرے ساتھیوں کا ہوا۔ اسی لیے میری بات مان اور ہاتھ اٹھا لے اور جو کچھ میں تم سے پوچھتا ہوں مجھے اس کا جواب دے۔ سردار نے گردن اکڑ کر کہا، بکواس بند کرے، اے بدبخت غیر ملکی، تمہارا خون پینا ہماری مقدس کتابوں میں فرض ہے، یعنی ہمارا فرض ہے کہ ہم تمہیں قتل کر کے تیرے سر کو ابال کر اسے سکھائیں اور رسی میں پرو کر اپنے گھر کے باہر لٹکائیں۔ لے، اب میں تمہیں قتل کرنے آ رہا ہوں۔ سردار نے کلہاڑی لہرا کر ایک چیخ سی ماری اور سمادن کی طرف دوڑا آیا۔ سمادن کے لیے اب اپنی جان بچانا ضروری ہو گیا تھا، مگر وہ اس ریڈ انڈین سردار کو مارنا بھی نہیں چاہتا تھا، کیونکہ ہو سکتا تھا کہ اس سے سمادن کو کوئی مفید معلومات حاصل ہو سکے۔ اس نے اپنی جیب سے ہڈی کا ایک ٹکڑا نکال کر اس پر کوئی منتر پڑھا اور اسے خاموشی سے سردار کی طرف اچھال دیا۔ جوں ہی ہڈی کا ٹکڑا سردار کے آگے جا کر زمین پر گرا، اسی وقت وہاں زمین پر شگاف ہو گیا۔ شگاف میں سے ایک شعلہ نکلا جس نے سردار کے ہاتھ سے کلہاڑی چھین کر پڑے پھینک دی۔ سردار خود اوندے منہ گر پڑا۔ سمادن نے اونچی آواز میں کہا، اب بھی موقع ہے کہ معافی مانگ کر اپنی جان تو بچا لے سردار، نہیں تو میرا شعلہ تجھے ہرگز زندہ نہیں چھوڑے گا۔ سردار نے اٹھ کر جادوگر کے آگے سر جھکا دیا۔ میں اپنی ہار تسلیم کرتا ہوں سمادن، تو جیتا میں ہارا، تم میرے مہمان ٹھہرو، آؤ میرے ساتھ، میرے گھر کا دروازہ تم پر کھلا ہے۔ سردار سمادن جادوگر کو اپنے ساتھ حویلی کے اندر لے گیا، اسے بہترین پھل اور جو کی روٹی کھانے کو دی۔ کھانے کے دوران سمادن کو سردار نے کہا، تم اتنے بڑے جادوگر ہو، کیا تم میری بیوی کی ٹانگ کا زخم اچھا نہیں کر سکتے؟ ایک بار وہ چٹان سے پھسل کر گر پڑی تھی جس سے ٹانگ پر زخم آ گیا تھا، یہ زخم آج تک اچھا نہیں ہو سکا۔ سمادن نے کہا کہ وہ اس کی بیوی کا زخم اچھا کر دے گا۔ چنانچہ ریڈ انڈین سمادن کو اپنے ساتھ دوسری کوٹری میں لے گیا جہاں اس کی بیوی ٹانگ کے زخم کو لیے درد سے کرڑا رہی تھی۔ سمادن نے دیکھا کہ زخم تو بہت خراب ہو چکا تھا اور اس کا زہر عورت کے بدن میں کافی اوپر تک جا چکا تھا۔ سمادن بولا، کسی برتن میں آگ جلا کر لاؤ۔ اسی وقت سونے کے برتن میں آگ جلا کر سمادن کے سامنے رکھ دی گئی۔ نئی دنیا میں سونا عام تھا اور غریب سے غریب لوگوں کے جھونپڑوں میں بھی سونے کے پیالے، سونے کے چمٹے تھے۔ انہیں کچھ معلوم نہیں تھا کہ باہر کی دنیا میں سونے کا کیا بھاؤ ہے۔ سمادن نے آگ میں ایک سفوف سا تھیلے میں سے نکال کر ڈالا۔ سفوف کے ڈالتے ہی ایک ہلکا سا دھماکہ ہوا اور آگ فوراً بجھ گئی۔ آگ کی راکھ میں سے کسی پرندے کا پر برآمد ہوا۔ اس پر کو سمادن نے اٹھا کر سب سے پہلے اپنے بالوں سے لگایا، پھر عورت کے زخم پر رکھ کر کہا، بیبی زور زور سے سانس لو۔ عورت زور زور سے سانس لینے لگی۔ اس کے ساتھ ہی جادوگر سمادن نے منہ ہی منہ میں کچھ پڑھ کر زخم پر پھونک ماری۔ زخم ایک دم سے غائب ہو گیا، عورت کا درد ختم ہو گیا اور وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ یہ کیا جادو تھا میرے سرتاج؟ سردار نے مسکرا کر جادوگر سمادن کی طرف دیکھ کر کہا، یہ سارا اس جادوگر کا کمال ہے، یہ تو کوئی آسمانی دیوتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی سمادن
کے آگے ان دونوں نے اپنا سر جھکا دیا۔ سمادن نے کہا، دیکھو مجھے تمہارے سجدوں کی ضرورت نہیں ہے۔ سردار نے کہا، تو پھر اگر تمہیں ہماری جان کی ضرورت ہو تو ہم وہ بھی حاضر کیے دیتے ہیں۔ سمادن بولا، نہیں، مجھے تمہاری جان کی بھی ضرورت نہیں ہے، مجھے صرف یہ بتاؤ کہ یہاں قریبی سمندر میں کوئی ایسا جزیرہ ہے جس کے جنگل میں سرخ درخت اگا ہوا ہو۔ سرخ درخت کا نام سن کر سردار اور اس کی بیوی کا رنگ زرد پڑ گیا۔ سردار نے کہا، اے ہمارے محسن، وہ سرخ درخت مردوں کے جزیروں میں ہے، جہاں کوئی بھی جاتا ہے نا مار جاتا ہے، پھر اپنے آپ وہ پتھر کا بت بن کر اپنی قبر کے سرانے کھڑا ہو جاتا ہے، میں نہیں جا سکتا۔ سمادن نے پوچھا، کیا تم مجھے اس جزیرے کا پتہ بتا سکتے ہو؟ وہ جزیرہ نئی دنیا کے سمندر میں یہاں سے 1 رات اور 1 دن کے سفر پر ہے، کیا تم وہاں جانے کا ارادہ رکھتے ہو؟ دیوتا تمہیں وہاں تک پہنچنے نہیں دیں گے، اگر تم وہاں پہنچ بھی گئے تو مار جاؤ گے اور اپنی قبر کے سرانے پتھر کا بت بن کر کھڑے ہو جاؤ گے۔ میں اب بھی تمہیں یہی کہوں گا کہ اس خیال سے باز آ جاؤ۔ سمادن کہکا لگا کر ہنسا، دیوانے احمق، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ میں آب حیات کے پاس آ کر واپس پلٹ جاؤں؟ ہرگز نہیں، میں وہاں ضرور جاؤں گا۔ وہ رات سمادن نے سردار کی حویلی میں بسر کی اور صبح صبح سالے سمندر کی طرف روانہ ہو گیا۔ سارا دن سفر کرنے کے بعد وہ سمندر کے کنارے ایک جگہ پہنچا جہاں کچھ ماہی گیروں کے جھونپڑے بنے ہوئے تھے۔ سمادن نے ایک ماہی گیر کو کھانے پینے کا سامان دے کر کشتی خریدی، اس میں سوار ہوا اور مردوں کے جزیرے کی طرف سمندر میں چل پڑا۔ ساری رات سارا دن وہ سمندر میں سفر کرتا رہا۔ دوسرے دن شام سے پہلے اسے دور سے مردوں کے جزیرے کے خشک سیاہ پہاڑوں کے سائے نظر آئے۔ یہی وہ جزیرہ تھا جہاں اس کی ابدی زندگی کا راز چھپا تھا، جہاں سرخ درخت کے سیاہ پھل سے سرخ خون ٹپکتا تھا، جسے پی کر سمادن کو ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی نصیب ہو سکتی تھی۔ وہ جزیرے کو دیکھ کر بہت خوش ہوا۔ رات کا اندھیرا پھیل چکا تھا کہ سمادن جزیرے پر اتر گیا۔ کشتی کھینچ کر اس نے ایک چٹان کے ساتھ باندھ دی اور خود ریت پر چلتا ہوا ایک چٹان کے پاس آیا اور ریت پر لیٹ گیا۔ وہ تھک گیا اور رات آرام سے بسر کر کر اگلے روز صبح سرخ درخت کی تلاش میں نکلنا چاہتا تھا۔ چٹانوں کے پیچھے اسے جزیرے کا گھنا جنگل ایک سیاہ بادل کی طرح سے نظر آ رہا تھا جو آسمان سے اتر کر زمین پر بیٹھ گیا ہو۔ اس جنگل میں سمادن کی ہمیشہ کی زندگی کا راز پوشیدہ تھا۔ اس پر تھکن کی وجہ سے غنودگی طاری ہونے لگی تھی اور وہ سو گیا۔ آدھی رات کو اس کی آنکھ کھل گئی۔ اسے جنگل کی طرف سے ایک دردناک سی ڈرونی آواز سنائی دی جو ہولے ہولے رک رک کر اسے بلا رہی تھی۔ سمادن نے کان لگا کر سنا، آواز کہہ رہی تھی، سمادن، سمادن، آ جاؤ، آ جاؤ، ہمارے پاس آ جاؤ، ہم تمہارا خون نکال کر پی جائیں گے، سمادن، سمادن، آ جاؤ۔ آوازیں چڑیلوں کی معلوم ہوتی تھی اور اس قدر ڈرونی اور ہیبت ناک تھی کہ ایک بار تو سمادن کے جسم میں بھی کپ کپی سے چھا گئی۔ آخر وہ جادوگر تھا، اس نے ان آوازوں پر کوئی دھیان نہ دیا اور دوبارہ سونے کی کوشش کرنے لگا، لیکن نیند اب کوسوں دور تھی۔ وہ ساری رات جاگتا رہا، آوازیں دوبارہ نہ آئیں۔ دن نکل آیا تو وہ اٹھا اور جزیرے کے درختوں کی جانب چل پڑا۔ ابھی وہ جنگل کے کنارے پر ہی تھا کہ ایک چٹان کے عقب میں آ کر کیا دیکھتا ہے کہ وہاں ریت پر کچھ قبریں بنی ہیں جن کے سرہانے سیاہ پتھر کے بت کھڑے ہیں۔ اسے سردار کی بات یاد آ گئی کہ یہ ان لوگوں کے بت ہے جو سرخ درخت کی تلاش میں یہاں آئے اور مر کر پتھر بن گئے۔ سمادن ایک بت کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا اور اسے غور سے دیکھنے لگا۔ اس بت کی شکل سیاہ تھی اور بڑی ہی ڈراؤنی آنکھیں تھیں۔ اچانک بت نے آہستہ سے آنکھیں جھپکی اور پراسرار سرگوشی میں کہا، اے اجنبی، اس جزیرے سے بھاگ جا، اگر تو سرخ درخت کی تلاش میں آیا ہے تو ابھی واپس ہو جا، بھاگ جا، واپس ہو جا۔ سمادن نے کہا، میں بہت بڑا جادوگر ہوں، مجھے کوئی شے نقصان نہیں پہنچا سکتی، میں سرخ درخت کا خون پی کر رہوں گا۔ پتھر کے بت نے کہا، تو بد نصیب ہے، موت کو تیرے سر پر منڈلاتے دیکھ رہا ہوں میں، جا اپنی موت کو گلے لگا لے، اس سے زیادہ میں تمہیں کچھ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ میں بھی ایک بڑا جادوگر تھا اور سرخ درخت کے خون کی تلاش میں آیا تھا، لیکن آج اپنی ہی قبر پر پتھر بنا کھڑا ہوں۔ سمادن خاموشی سے آگے بڑھ گیا۔ اب صبح کی روشنی چاروں طرف پھیل گئی تھی۔ سمادن جنگل میں داخل ہو گیا۔ کیا دیکھتا ہے کہ سارے جنگل کے درختوں پر سفید رنگ کے پرندے جیسے پتھر بن کر بیٹھے ہیں اور کوئی پرندہ بھی آواز نہیں نکال رہا۔ آگے گیا تو درختوں پر سیاہ رنگ کے پرندے بنے بیٹھے نظر آئے۔ ذرا آگے جا کر اچانک ایک سیاہ پرندہ پھڑپھڑاتا ہوا نظر آیا اور سمادن کے سر پر بیٹھ کر اپنی لمبی سی چونچ سے اس کی کھوپڑی توڑنے لگا۔ سمادن نے ایک منتر پڑھ کر ایک ہڈی کا ٹکڑا پرندے پر پھینکا، پرندہ آگ کا شعلہ بن کر بھسم ہو گیا۔ اس منظر کو دیکھ کر درختوں کے سارے سیاہ پرندے اپنی شاخوں سے گرے اور زمین پر گرتے ہی کھلونوں کی طرح سے ٹوٹ پھوٹ گئے۔
समाधन आगे बढ़ता चला गया। कुछ दूर जाकर उसने एक चट्टान में बना हुआ दरवाजा देखा। करीब गया तो देखा कि इस चट्टानी दरवाजे पर सांप का मुंह बना था, जिसमें से 7 सुरख जुबानें बाहर निकली हुई थीं। समाधन ने महसूस किया जैसे वो दरवाजा थोड़ा सा खुला है और अंदर से रोशनी बाहर आ रही है। उसने दरवाजे को आहिस्ता से धक्का दिया। दरवाजा थोड़ा सा खुल गया और वो अंदर दाखिल हो गया। अंदर जाकर उसने जो देखा, इससे तो एक बार तो वो भी सहम गया। चारों तरफ दीवारों पर इंसानी कटी हुई गर्दनें लटक रही थीं, जिनमें से खून टपक टपक कर नीचे गिर रहा था। छत में एक बड़ी सी शमा रोशन थी। यह शमा एक बदशक्ल बूढ़ी औरत की खोपड़ी में जल रही थी। समाधन ने सोचा कि खामखा कहीं वो किसी मुसीबत में ना फंस जाए। वापस चलना चाहिए, और वो वापसी के लिए मुड़ा ही था कि अकब में पत्थर का बाहरी दरवाजा एक गुड़गुड़ाहट के साथ बंद हो गया। समाधन तंजिया अंदाज में हंसा कि इन चुड़ैलों ने इसे कोई मामूली इंसान समझ रखा है। इन्हें मालूम ही नहीं कि वो किस कदर बड़ा जादूगर है। चुनांचे इसने कुछ पढ़कर पत्थर के दरवाजे पर फूंक मारी। पत्थर के फूंक के बढ़ते ही पत्थर में एक सुराख हो गया और समाधन जादूगर बाहर निकल गया। बाहर निकलना था कि पत्थर का सुराख अपने आप बंद हो गया। दरवाजे पर बने हुए सांप के मुंह से एक फनकार सी निकली और उसकी सुरख जुबानें 2-3 बार हवा में लहराकर फिर से पत्थर की तरह से साकत हो गई। बड़ा जबरदस्त जादूगर था समाधन, और ये इसका बड़ा जबरदस्त जादू था। समाधन तो बाल बाल बच गया। कोई दूसरा होता तो इसकी लाश छोटे छोटे पत्थर बनकर फिजा में बिखर गई होती। इसने सुरख दरख्त की तरफ अपना सफर जारी रखा। वो जंगल में आगे ही आगे बढ़ता चला गया। इस जंगल में सूरज की किरणें कहीं से भी नहीं आ रही थीं और दरख्तों के नीचे अंधेरा सा छाया हुआ था। जमीन पर से स्याह और नीले रंग का हल्का सा धुआं सा खारज हो रहा था। फिजा में इंतहाई नामनूस बू फैली हुई थी। समाधन जादूगर एक छोटी सी नदी के पार गया तो जैसे दरख्तों में जबरदस्त सी फड़फड़ाहट हुई और अचानक 2 बड़े बड़े चमगादड़ों ने इस पर हमला कर दिया। ये चमगादड़ बिल्कुल इंसानों की तरह थे। उनके बड़े बड़े पर थे और छोटे छोटे सरों पर सींग उगे हुए थे। इनके मुंह से ऐसी चीखें निकल रही थी जैसे बच्चे जोर जोर से रो रहे हो। चमगादड़ें समाधन के सर पर पंजे मार रही थीं, जैसे उसकी खोपड़ी में से दिमाग का गोदा निकालकर खा जाना चाहती हो। समाधन ने पहले तो चमगादड़ों को मारकर भगाना चाहा, लेकिन वो तो जैसे उसके सर से चिमट ही गईं। अब समाधन ने जमीन पर से सूखे पत्ते उठाकर चमगादड़ों की तरफ उछाले। पत्ते हवा में जाकर छोटे छोटे खंजर बन गए और फिजा में चक्कर लगाकर चमगादड़ों पर टूट पड़े। एक पल में चमगादड़ों की गर्दनें उतरकर नीचे गिरी थी और जिस्म कट चुके थे। खंजर फिर से पत्ते बनकर जमीन पर गिर पड़े। समाधन आगे बढ़ा। सामने उसे जमीन पर एक गार सा बना नजर आया। उसने झांक कर देखा, इसमें लावा उबल रहा था और बाहर सफेद गैस निकल रही थी। वो आगे बढ़ने लगा तो गार में गिड़गिड़ाहट हुई और पिघले हुए लावे की एक लहर उछलकर गार के दुहाने से बाहर गिरी। लावा जहां जहां गिरा वहां आग लग गई। जादूगर पीछे हट गया। लावे की उबलती हुई लहर ने बिल्कुल इसके सामने एक लकीर सी बना दी थी, जिसमें से शोले उठ रहे थे। आगे जाना सख्त खतरनाक बात थी, लेकिन जादूगर समाधन तो फैसला कर चुका था कि वो सुरख दरख्त का खून पीकर अबदी जिंदगी हासिल कर करेगा। वो आगे बढ़ा। लावे की आग के शोले उसके बिल्कुल करीब आ गए। समाधन मुंह ही मुंह में कोई मंत्र पढ़ पढ़ कर फूंक रहा था। यूं ही वो आग के शोले के ऊपर से गुजर गया। आग उसका कुछ न बिगाड़ सकी। शोलों से निकलकर सामने उसने एक छोटा सा जमीन का टुकड़ा देखा, जहां मिट्टी की छोटी छोटी कब्रें बनी थी। समाधन एक पल के लिए रुक गया। इन कब्रों में कहीं वो मुर्दे तो नहीं दफन जो सुरख दरख्त की तलाश में यहाँ आए और मारे गए। इसे बहुत से लोगों के रोने की आवाजें सुनाई दी। जादूगर ठठक गया। कब्रों को गौर से तकने लगा, क्योंकि रोने और बैंड करने की आवाजें कब्रों से आ रही थीं। और फिर अचानक कब्रों ने फटना शुरू कर दिया। इनमें से कड़कड़ाते हुए इंसानी हड्डियों के पंजर जो थे निकलकर समाधन के सामने खड़े हो गए। इन पंजरों की खोपड़ियां आहिस्ता आहिस्ता दाएं बाएं आगे पीछे चल रही थीं। कोई पंजर बार बार अपना बाजू उठाकर अपनी खोपड़ी पर मारता तो कोई ढांचा अपना खड़खड़ाता हुआ सीना पीटता। ये अजीब बात थी कि उनके मुंह से रोने की आवाजें निकल रही थीं। समाधन ने मुंह ही मुंह में एक मंत्र पढ़कर फूंका और कहा, तुम लोग जो कोई भी हो मेरे रास्ते से हट जाओ। समझ लो कि मैं बहुत बड़ी ताकत वाला जादूगर हूँ और तुम्हें मंत्र पढ़कर निस्तो नबूद कर दूंगा। मुर्दे रोते रहे। किसी ने जादूगर की तरफ ध्यान न दिया। वो सीना कूटते रहे और अपने हाथ की हड्डियों से खोपड़ी पीटते रहे।
समादन ने एक जबरदस्त मंत्र पढ़कर जोर से फूंक मारी और एक मुर्दा हड्डियों का पंजर खड़े खड़े पत्थर में तब्दील हो गया। लेकिन एक अनोखी बात यह थी कि इस पत्थर के बुत का सर इंसानी था। इस इंसानी सर ने अपनी लाल लाल आंखों से समादन जादूगर की तरफ देखकर कहा, ऐ जादूगर, हमें मालूम है कि तुम कौन हो और यहाँ किस नीयत से आए हो, लेकिन याद रखो, अगर तुम बड़े जादूगर हो तो यहाँ से आगे तुमसे भी बड़े जादूगर बैठे हैं जो सुरख दरख्त की हिफाजत कर रहे हैं। अगर तुमने उनसे उलझने की कोशिश की तो अपनी जान से हाथ धो बैठोगे। अभी वक्त है, यहाँ ही से वापस चले जाओ, इसी में तुम्हारी भलाई और बेहतरी है। मगर जादूगर समादन भला कब किसी को खातिर में लाता था, कब किसी की बात मानता था। वो जिद्दी था और इसे अपने जादू का बड़ा ही घुमंड था। उसने हड्डियों के पंजरों को बारी बारी मंत्र फूंक कर पत्थर बनाया और आगे की तरफ चला गया। अब जो दरख्तों का सिलसिला शुरू हुआ, उनकी शाखें इंसानी बाजुओं की तरह से इधर उधर लहरा रही थी, जैसे किसी को पकड़कर हड़प करने की कोशिश कर रही हो। समादन के दरमियान उनके दरमियान से गुजरता चला गया। वह बराबर मुंह ही मुंह में मंत्र पढ़ रहा था। इंसानी बाजू वाले दरख्तों का सिलसिला खत्म हुआ तो सामने एक छोटा सा गोल तालाब आ गया। वो बराबर मुंह ही मुंह में मंत्र पढ़ रहा था। इंसानी बाजू वाले दरख्तों का सिलसिला खत्म हुआ तो सामने एक छोटा सा गोल तालाब आ गया। इस तालाब के किनारे एक कश्ती पड़ी थी। जादूगर ने कश्ती में सवार होने की कोशिश की तो जमीन एक बार लड़स गई, जैसे बोनचाल आ गया हो। फिर एक चीख फिजा में बुलंद हुई और तालाब का पानी दरमियान में से उबलना शुरू हो गया। समादन एक तरफ किनारे पर खड़ा तालाब के पानी को देखने लगा। थोड़ी देर बाद तालाब में से एक बहुत बड़े बिनमानस का सर बुलंद हुआ। ये सर इतना बड़ा और लंबा चौड़ा था कि उसके नथने किसी बहुत बड़े पहाड़ के दो चौड़े गाढ़ लग रहे थे। समादन जादूगर एक कदम पीछे हट गया, क्योंकि बिनमानस अपनी सबज और स्याह आंखों से घूर कर उसे देख रहा था। बिनमानस का एक लंबा हाथ तालाब में से बाहर निकला और समादन की तरफ बढ़ा। समादन ने झट एक मंत्र पढ़कर फूंक मारी मगर कोई असर ना हुआ। हाथ बराबर उसकी तरफ बढ़ता रहा। समादन दो कदम पीछे हटकर फिर मंत्र पढ़ कर फूंकने लगा। उसे जिस कदर मंत्र याद थे उसने पढ़ डाले, मगर बिनमानस पर जादू का कोई असर ना हुआ। अब उसे मुर्दे की आवाज सुनाई दी कि यार जादूगर, तू नादान है, वापस भाग जा, यहाँ तुम्हारा जादू ना चलेगा, यहाँ तुमसे ज्यादा बड़े बड़े जादूगर पड़े हैं। बिनमानस का हाथ अब समादन के करीब पहुंच चुका था और इसमें से चिंगारियां निकल रही थीं। समादन बड़ा मकार था, फौरन समझ गया कि यहाँ उसकी दाल नहीं गलेगी। पीछे मुड़ा और इसने भागना शुरू कर दिया। जब वह मुर्दों के पथरीले पंजरों के पास से गुजरा तो इसे मुर्दों के तंजिया कैकों की आवाजें सुनाई दी, मगर समादन ने मुड़कर भी ना देखा और भागता भागता जंगल से निकलकर इन कब्रों के पास आकर ठहर गया। सुरख दरख्त का खून। जादूगर समादन ने गौर से देखा तो इनमें से सिर्फ एक बुत बाकी था, बाकी सारे बुत गायब थे, सिर्फ इनकी कब्रें ही बाकी रह गई थीं। ये एक बुत वही स्याह चेहरा था जिसकी आंखों ने जादूगर की तरफ देखकर उसे जाते वक्त कहा था कि वापस चला जा और सुरख दरख्त का खून हासिल करने का इरादा तड़क कर दे। बुत एक बहुत बड़ी चट्टान जैसे काट कर बनाया गया था। जादूगर ने करीब जाकर देखा। चबूतरे की एक जानिब छोटी सी दर्ज थी जो ऊपर से नीचे तक चले गई थी। इसमें से सब्ज रंग की हल्की हल्की सी रोशनी बाहर आ रही थी। तो क्या इसके अंदर कोई खुफिया तहखाना है? जादूगर समादन ने सोचा, अंदर चलकर देखना चाहिए, वहाँ क्या है, हो सकता है यहाँ से सुरख दरख्त का कोई सुराग मिल जाए। समादन ने दोनों हाथ उठाकर झटके और 10 उंगलियों का इशारा चबूतरे की तरफ किया। हल्की सी गुड़गुड़ाहट की आवाज़ आई और चबूतरे का दरवाज़ा इतना खुल गया कि इसमें से एक आदमी गुजर सकता था। समादन दरवाजे में से गुजरकर अंदर चला गया। क्या देखता है, अंदर तो एक शीश महल चमक रहा था। छत पर सब्ज रंग के फनूस जल रहे थे, दीवारों पर सब्ज रंग के रेशमी पर्दे गिर रहे थे, फर्श पर कलीन बिछे थे, यहाँ वहाँ सोने के तख्त और कुर्सियां रखी थीं। बीच में चांदी के संदूक खुले पड़े थे जिनमें से जर्द जवाहरात और हीरे मोतियों के हार और शाही ताज और सोने के चिराग जेवरात बाहर निकल रहे थे। समादन की आंखें खुल गईं। इतना कीमती और अनमोल खजाना उसने अपनी जादूगरी की सारी जिंदगी में न देखा था। अगर चाह वो खजाने की तलाश में वहां नहीं आया था, लेकिन फिर भी उसके दिल में ख्याल आया कि क्यों ना इस खजाने को अपने साथ वापस हिस्पानिया ले जाए और वहां जाकर अपनी बादशाह का ऐलान कर बादशाह बनकर बैठ जाए। जादूगरी के मंत्र फूंक कर वो आग तो लगा सकता था, पत्थरों को तोड़ सकता था, मगर इतना जबरदस्त और कीमती खजाना पैदा ना कर सकता था। इसके जादू की एक हद थी, इस हद से वो आगे नहीं जा सकता था। हाँ, अगर वो सुरख दरख्त का खून पी ले तो फिर इसे पूरा जादू मिल सकता था।
اور وہ خزانوں پر بھی قبضہ کر سکتا تھا۔ اس نے ایک صندوق میں سے جواہرات سے منڈا ہوا ایک تاج اٹھایا، اسے غور سے دیکھنے لگا۔ تاج کے موتی اور جواہرات کی چمک سے آنکھیں چکر چوند ہو رہی تھیں۔ اس نے تاج اپنے سر پر رکھ لیا، اس کے ساتھ ہی زلزلہ سا آیا اور سارا کمرہ ہل گیا۔ جادوگر گرتے گرتے بچا۔ اس نے تاج سر پر سے اتار کر بغل میں دبا لیا۔ زلزلہ رک گیا۔ سمادن نے سوچا اس خزانے میں سے جو کچھ بھی وہ نکال کر لے جا سکتا ہے لے جائے، ایسا سنہری موقع پھر اسے ہاتھ نہیں آئے گا۔ پاس اس نے قریب ہی پڑا ہوا چمڑے کا جھولا اٹھایا اور اس میں ہیرے جواہرات، موتی، سونے کے زیورات اور قیمتی ہار اور تاج ڈالنے شروع کر دیے۔ جب تھیلا بھر گیا تو اسے اٹھا کر کندھے پر ڈالا اور باہر نکلنے کے لیے چبوترے کے ادھر کھلے دروازے کی طرف بڑھا۔ اب اس نے پھر ایک ایسی حرکت کی کہ جو شاید اس کے لیے مصیبت کا باعث بن گئی۔ اس نے شاہی تاج پر پھر اپنے سر پر پہن لیا۔ ایک گڑگڑاہٹ کے ساتھ زلزلے کا جھٹکا لگا، چبوترے کا پتھریلا دروازہ اپنے آپ بند ہو گیا اور سمادن زمین پر گر پڑا۔ اس کے جھولے میں رکھا ہوا خزانے کے ہیرے جواہرات بھی قلین پر بکھر گئے۔ سمادن جلدی سے اٹھا اور دروازے کی طرف آ کر زور لگانے لگا مگر دروازہ نہ کھل سکا۔ اس نے اپنے سارے منتر، سارا جادو آزما لیا مگر پتھر کا دروازہ اپنی جگہ سے ذرا سا بھی نہ ہلا۔ اسے ایسا لگ رہا تھا کسی طاقت نے اس سے جادو کی ساری طاقت چھین لی ہے۔ وہ پریشانی کی حالت میں ادھر ادھر چکر لگانے لگا۔ وہاں کوئی روشن دان، کوئی کھڑکی، کچھ بھی تو نہیں تھا۔ چھت پر فانوسوں پر شمعیں جل رہی تھیں، دیواروں پر موٹے موٹے ریشمی سبز پردے گرے تھے۔ یہ شمعیں کس نے جلا رکھی تھیں؟ ضرور کوئی بڑی طاقت اس خزانے کی چوکیداری کر رہی تھی۔ اتنے میں کیا ہوا کہ ایک جگہ دیوار سے سبز باری پردہ ایک طرف ہٹا، اندر سے تیز روشنی جگمگاتی اور ایک ڈرونی سی آنکھوں والا آدھا حیوانی آدھا انسانی چہرہ نمودار ہوا۔ اس کی سرخ آنکھوں سے تیز روشنی کی کرنیں نکل رہی تھیں۔ کھوپڑی پر ایک سینگ تھا جس پر زرد آنکھوں والا خوفناک الو بیٹھا تھا۔ چہرے نے ایک کہکا لگایا اور گونجدار آواز میں بولا، سمادن، تو نے کاہن اعظم کے تاج کو اپنے سر پر رکھنے کی غلطی کی ہے، جس کی سزا تجھے یہ ملی ہے کہ اب تو ساری زندگی اس پتھر کے گھر سے باہر نہ نکل سکے گا، یہی زندہ رہے گا اور اسی جگہ ایک روز سسک سسک کر مر جائے گا۔ چہرہ غائب ہو گیا، پر وہ اپنی جگہ پر واپس آ گیا۔ سمادن پریشان ہو گیا۔ اف، وہ کس مصیبت میں پھنس گیا تھا۔ لپک کر اس نے پردہ ہٹا دیا لیکن پیچھے پتھر کی سیاہ کالی دیوار کی اور کچھ نہیں تھا۔ اس نے جادو کرنا شروع کر دیا، اونچی آواز میں منتر پڑھنے لگا، دیواروں پر پھونکے مارنے لگا، جیب سے مردوں کی ہڈیاں نکال نکال کر دیواروں پر پھینکنے لگا، مگر کسی شے کا کوئی اثر نہ ہوا۔ ایسے لگتا تھا جیسے سچ مچ اس سے جادو کی طاقت چھین لی گئی ہے۔ چھت کے فانوس بھی آہستہ آہستہ جلنے بجھنے لگے، پھر سارے فانوس بجھ گئے، صرف دیوار کی ایک شمع روشن رہی جس کی زرد روشنی میں پتھر کے کمروں کی فضا اور زیادہ ڈرونی ہو گئی۔ جادوگر سمادن اب کچھ خوفزدہ ہو گیا۔ اسے یقین ہو گیا کہ کوئی اس سے بھی بڑا جادوگر یہاں رہتا ہے جس نے اسے سزا کے طور پر اس پتھر کی قبر میں ڈال دیا ہے۔ پھر اس کا سر چکرانے لگا، وہ جواہرات کے ڈھیر کے پاس بیٹھ گیا۔ اسے اپنے جسم سے طاقت باہر نکلتی محسوس ہوئی۔ اسے دونوں ہاتھ اوپر اٹھا کر کہا، سنو، اگر تم کوئی بہت بڑے جادوگر ہو تو میرا استاد تم سے بھی بڑا جادوگر ہے۔ اس کو جب پتا چلا کہ تم نے مجھے یہاں قید کر دیا تو وہ تمہیں زندہ نہیں چھوڑے گا۔ سمادن کے منہ سے یہ الفاظ نکلے ہی تھے کہ کمرے میں ایک بجلی سی گوندی اور اس کے بعد جادوگر سمادن بھی ہوش ہو کر گر پڑا۔ جس وقت اسے ہوش آیا تو اس نے دیکھا کہ اس جگہ پتھر کے چبوترے والے کمرے میں اکیلا پڑا ہے۔ ہیرے جواہرات اس کے ارد گرد بکھرے ہوئے تھے۔ اسے بھوک محسوس ہوئی لیکن وہ سونے، موتی اور جواہرات سے جڑے ہوئے زیور اور تاج کھا کر اپنی بھوک نہیں مٹا سکتا تھا۔ بھوک مٹانے کے لیے اسے تھوڑی سی روٹی چاہیے تھی۔ روٹی وہاں کہیں نہیں تھی۔ سمادن نے اٹھ کر کمرے کا جائزہ لیا۔ اس نے دیوار کے پردے کو اٹھا کر دیکھا۔ ان کے پیچھے تو کچھ نہیں تھا، پیچھے پتھر کی دیوار تھی۔ ایک جگہ کونے میں بڑا سا سونے کا رتھ الٹا نظر آیا، پاس ہی ایک چاندی کا بت تھا۔ یہ بت کسی عجیب سے جانور کا تھا۔ ایسا جانور سمادن نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس نے اس بت کو اپنی جگہ سے ہلایا تو ایک ہلکی سی آواز ابھری۔ یہ آواز ایسی تھی جیسے کوئی آہستہ آہستہ پتھر کی سیل کھسکا رہا ہو۔ سمادن چوکنا ہو گیا، سوچنے لگا یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ ضرور کوئی خفیہ دروازہ کھل رہا ہے۔ اس کے قریب ہی کونے میں فرش پر ایک شگاف پڑ گیا۔ جادوگر سمادن نے جھک کر دیکھا، نیچے ایک تابوت رکھا تھا۔ وہ قبر میں اتر گیا۔ تابوت کا ڈھکنا پڑے اوپر سے بند تھا۔ سمادن نے تھوڑا سا زور لگا کر تابوت کا ڈھکنا اٹھا لیا۔ کیا دیکھتا ہے کہ تابوت کے اندر سیڑھیاں بنی ہوئی ہیں جو نیچے جا رہی ہیں۔ سمادن جلدی سے نیچے اتر گیا۔ یہ سیڑھیاں ایک چھوٹے سے دروازے پر جا کر ختم ہو گئی۔ یہاں بہت بڑا اندھیرا تھا، صرف اوپر سے آنے والی روشنی کی وجہ سے دروازے کا پتھر چمک رہا تھا۔
समाधन दरवाजे में दाखिल हो गया। ये एक तंग सा रास्ता था जिससे नामदार सी बू उठ रही थी। इस ख्याल से वो आगे बढ़ता चला गया कि शायद यहाँ से फरार का कोई रास्ता निकल आए और वो वापस जजीरे पर पहुंच जाए। तंग रास्ते से एक गोल कमरे में ले गया जहाँ बीच में एक तख्त रखा था। तख्त सोने का लग रहा था और इस पर गिर्द जमी हुई थी, जैसे कई बरसों से इस पर कोई बैठा ना हो। समाधन ने तख्त के चारों पायों को गौर से देखा। एक पाये के साथ उसे पीछे की तरफ इंसानी खोपड़ी चांदी के तारों से बंधी हुई नजर आई। इसने खोपड़ी के सर पर हाथ फेरा तो इसे हल्के से तंजिया कहके की आवाज सुनाई दी। ऐ शख्स, तू इस कैद खाने से सारी उम्र बाहर ना निकल सकेगा, क्योंकि तूने कहने आजम के शाही ताज की तौहीन की है। यहाँ से फौरन वापस चला जा, नहीं तो अभी जलाकर खाक कर दूंगा। समाधन ने कहा, लेकिन मैं एक जादूगर हूँ, 1000 साल पहले भी जिंदा था, मेरे साथ ऐसा सलूक नहीं करना चाहिए। खोपड़ी ने कहका लगाया, कहा, तू एक गुस्ताख जादूगर है। अगर तू कहने आजम के ताज की बेहुरमती ना करता तो शायद तेरे साथ नरमी का बर्ताव किया जाता, मगर अब तूने एक बड़ा घिनौना जुर्म किया है, तुझे माफ नहीं किया जा सकता। तेरे दिल में कहने आजम का खजाना चुराने का भी ख्याल आया था, तू चोर भी है। देख, तुझे हदायत करता हूँ कि यहाँ से वापस जा, नहीं तो सारी उम्र पछताता रहेगा। समाधन फौरन वहां से पलट आया। चबूतरे वाले कमरे में आकर उसने सोचना शुरू किया कि इस तरह तो सचमुच इस जगह कैद होकर रह जाएगा और शायद इसकी मौत भी वाक़या हो जाए। वहां तो इसे खाने पीने को भी कुछ ना मिलेगा। इसने अपने उस्ताद जादूगर की रूह को बुलाने का फैसला किया। वो कमरे के वस्त में कलीन पर आलती पालती मारकर बैठ गया। आंखें बंद करके मुंह ही मुंह में मंत्र पढ़ने लगा। काफी देर तक वो मंत्र पढ़ता रहा, फिर इसका सांस फूल गया। उसने आंखें खोलकर सुरख सुरख डेरों से छत की तरफ देखा और कहा, मेरे उस्ताद जादूगर, मेरी मदद को आओ। मैंने तुझे मुसीबत में आवाज दिया, मेरी मदद को आओ। धुएं का गुबार सा इसकी आंखों के सामने उठा और इसमें समाधन के उस्ताद की शक्ल नजर आई। एक लंबी दाढ़ी वाला भयानक आंखों वाला चेहरा समाधन की तरफ देख रहा था। समाधन, तूने हमें याद किया, हम आ गए, पर हमें तेरी सारी रोदात की खबर है। देख, कहने आजम जादूगर के बड़े जादूगरों और उस्तादों के उस्ताद हैं। तुमने उनके ताज को अपने सर पर क्यों रखा? तूने इनके खजाने को चोरी करने की कोशिश क्यों की? अब तुझे अपने किए की सजा भुगतनी पड़ेगी। समाधन ने कहा, गुरुजी, आपसे बढ़कर इस दुनिया में सिवाय सामरी के और कौन जादूगर हो सकता है? फिर आप इस कहने आजम से क्यों डरते हैं? आप अगर चाहें तो इस चबूतरे की ईंट से ईंट बचा सकते हैं। आप इशारा करें तो ये दीवारें आन की आन में बाहर को गिर जाएंगी। उस्ताद जादूगर ने कहा, तू इस तरह से मुझे गुस्सा नहीं दिला सकोगे समाधन। मैं जानता हूँ कहाँ मेरी ताकत शुरू होती है और कहाँ जाकर मेरी ताकत खत्म होती है। कहने आजम का मुकाबला मैं नहीं कर सकता। समाधन आजिज़ी से बोला, मेरे गुरु, तो क्या अब मैं बाकी सारी जिंदगी इसी जगह सिसक सिसक कर मर जाऊंगा? क्या मेरी निजात ना हो सकेगी? क्या आप अपने मालिक की, अपने अदना शागिर्द की कोई मदद नहीं करेंगे? उस्ताद बोला, अफसोस है समाधन, मैं तेरी कोई मदद ना कर सकूंगा। वक़्त गुजर गया है, जो होना था हो चुका। तुमने अपने पाँव पर खुद कुल्हाड़ी मारी है, इसका कोई इलाज नहीं हो सकता। मैं जा रहा हूँ, मुझे दोबारा बुलाने की कोशिश ना करना, क्योंकि अगर मैं फिर आया तो हो सकता है कहने आजम मुझसे भी मेरी ताकत छीन ले। धुएं का गुबार एक बार फिर उठा और उस्ताद जादूगर का चेहरा इसमें गायब हो गया। अब तो समाधन को फिक्र पड़ गई कि वो क्या करे। वो तो बिल्कुल ही बेयारो मददगार होकर रह गया था। वो कलीन पर से उठ बैठा और एक बार फिर उसने वहां से निकलने की तरकीबों पर गौर शुरू कर दिया। अब वो जादू से हटकर अपनी चालाकी और मकारी से काम लेना चाहता था। वो एकदम से सजदे में गिर पड़ा और गिरा कर बोला, ऐ अजीम कहने आजम, मुझे माफ़ कर दे। मैंने बड़ी सख्त गलती की। मैं तुझसे माफ़ी मांगता हूँ और वादा करता हूँ आइंदा ऐसी गलती नहीं करूँगा। मुझे बख्श दे और यहाँ से निकाल दे, नहीं तो मैं भूखा प्यासा मर जाऊँगा। जब जादूगर समाधन ने जोश मूठ और मकारी के साथ बहुत ही गिरियाजारी की तो छत पर एक चेहरा नुमादार हुआ। उसने अपनी सुरख सुरख आंखों से समाधन को देखा। जहाँ हमने तुम्हें माफ किया, लेकिन तुम्हें कुफारा अदा करना पड़ेगा। समाधन ने हाथ बांध कर कहा, मैं हर किस्म का जुर्माना अदा करने को तैयार हूँ। चेहरे ने गरज कर कहा, तो सुन, इस जजीरे में एक टेले के नीचे का गाड़ है। इस गाड़ में एक कब्रिस्तान है। इस कब्रिस्तान की सारी कब्रों के मुर्दे बाहर पड़े हैं। तेरी सजा यह है कि इस गाड़ में जाकर सारे मुर्दों की लाशों को एक एक करके इन कब्रों में दफन कर। जब सारे मुर्दे दफन हो जाए तो एक आखिरी मुर्दा साथ वाली गाड़ में रह जाएगा। वही तेरी निजात का बाइस होगा। अब यहाँ से निकल जा, दफा हो जा मेरी आंखों के सामने से। समाधन ने हाथ बांध कर कहा, हुजूर, वो टेला कहाँ है? मीनार वाली चट्टान के पास। इसके साथ ही चेहरा गायब हो गया। समाधन ने दाएं बाएं देखा। कमरे का पथरीला दरवाजा थोड़ा सा खुल चुका था। इसने वहां से निकलने की कोशिश की और दरवाजे में से बाहर आ गया। इसके बाहर निकलते ही दरवाजा फिर से बंद हो गया।
کھلی ہوا سورج کی روشنی میں آ کر اس نے اطمینان کا گہرا سانس لیا۔ درختوں کے کچھ پھل توڑ کر کھائے۔ ایک جگہ ریت میں پانی جمع تھا، وہ پانی بار بار کر پیا اور سوچنے لگا کہ کیا اس ٹیلے کے غار میں جا کر مردوں کو دفن کرنا چاہیے یا یہیں سے جزیرے سے نکل جانا چاہیے۔ اصل میں وہ سرخ درخت کا خون پیے بغیر اس جزیرے سے واپس نہیں جانا چاہتا تھا۔ یہ اس کی زندگی کا وہ واحد مقصد تھا اور اس مقصد کو لے کر وہ اس جزیرے پر آیا تھا۔ اس نے سوچا کہ ابھی مردوں کو قبروں میں دفن کرنا ہی بہتر ہے۔ دیکھتے ہیں آخری غار والا مردہ اس کی کیا رہنمائی کرتا ہے۔ یہ سوچ کر سمادر مینار والی چٹان کے پاس آ گیا۔ ساتھ ہی ایک ٹیلا تھا جس کے پاؤں میں ایک چھوٹا سا غار بنا تھا۔ سمادر اس غار میں داخل ہو گیا۔ کچھ دور آگے چل کر اندر روشنی ہو گئی۔ یہ روشنی اوپر پہاڑ کی درزوں میں سے آ رہی تھی۔ اس روشنی میں سمادر نے دیکھا کہ زمین پر جگہ جگہ قبروں کے منہ کھلے تھے اور مردے باہر پتھروں پر پڑے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر تو ایک بار تو سمادر کو بھی خوف سے جڑ سی آ گئی۔ ان مردوں کا قبروں سے دفن کرنا بہت ضروری تھا، کیونکہ کہان اعظم نے اسے حکم دیا تھا کہ وہ یوں ہی اپنا کفارہ ادا کر سکتا ہے اور پھر اس جزیرے کے سرخ درخت کے خون کو اپنے حلق میں انڈیل سکتا ہے۔ سمادر نے ایک ایک کر مردوں کو اٹھا کر قبروں میں ڈالنا شروع کر دیا۔ وہ ایک مردے کو قبر میں اتارتا اور پھر بیلچے سے اندر مٹی اور پتھر ڈالنے شروع کر دیتا۔ شام تک وہ صرف 10-12 مردے ہی دفن کر سکا۔ رات کو اس نے ٹیلے کے باہر آرام کیا۔ صبح کو پھر غار میں جا کر مردوں کو دفن کر کے تھکا دینے والے کام میں لگ گیا۔ غرض کے 4 دن کی محنت کے بعد سمادر نے غار میں بکھرے سارے کے سارے مردوں کو قبروں میں بند کر دیا۔ اب صرف کہان اعظم کے حکم کے مطابق دوسرے غار والا مردہ باقی رہ گیا تھا، جس سے سمادر کو رہنمائی بھی حاصل کرنی تھی۔ وہ ساتھ والے غار میں داخل ہوا، کیا دیکھتا ہے کہ طاق میں تیل کا ایک دیا جل رہا ہے۔ اس کی روشنی میں ایک ادھ کھلی قبر دکھائی دی جس کے باہر ایک خوفناک شکل والا مردہ زمین پر پڑا تھا۔ سمادر نے اس کے قریب جا کر بیٹھ گیا۔ اچانک مردے نے اپنی آنکھیں کھول کر اسے دیکھا اور کہا، تو نے اپنا کفارہ ادا کر دیا ہے، اب تو آزاد ہے۔ مجھے بھی اس قبر میں دفن کر دو، اس جزیرے سے فوراً نکل جا۔ تجھے سمندر کے کنارے ایک کشتی ملے گی۔ اگر تو نے کوئی لالچ کیا اور جزیرے پر ٹھہرنے کی کوشش کی تو یاد رکھ پھر تو ساری زندگی اس جزیرے میں سے باہر نہ جا سکے گا اور تیری ہڈیاں بھی اس زمین میں گل سڑ جائیں گی۔ جا اب دفع ہو جا۔ سمادر نے کہا، اے مردہ روح، میری ایک بات کا جواب دے۔ مردے نے کہا، پوچھ، کیا پوچھنا چاہتا ہے؟ سمادر نے پوچھا، یہ بتا کہ تو کون ہے اور یہاں کیوں پڑا ہے اور کب سے پڑا ہے؟ میں بھی ایک مردہ تھا اور 1000 سال سے قبر میں دفن تھا، لیکن میں قبر سے باہر زمین پر کبھی یوں نہیں پڑا رہا۔ مردہ بولا، سن اے احمق جادوگر، تو نے مجھ سے وہ کچھ پوچھا ہے جو میں تمہیں کبھی نہیں بتا سکتا۔ میں اس جزیرے کا بادشاہ تھا، میں نے ایک گستاخی کی، مجھ سے ایک غلطی ہو گئی تھی، اس غلطی کی سزا آج تک بھگت رہا ہوں، بس اس سے زیادہ میں تمہیں کچھ نہیں بتا سکتا۔ اب تم فوراً یہاں سے بھاگ جاؤ، نہیں تو پھر کسی نہ کسی مصیبت میں گرفتار ہو جاؤ گے۔ سمادر نے چپکے سے بادشاہ کے مردے کو قبر میں اتار کر تابوت بند کر دیا، اوپر سے مٹی ڈالی، پھر باہر آ گیا۔ غار سے باہر آ کر وہ سیدھا سمندر کی طرف آ گیا۔ یہاں ساحل سمندر پر ایک چھوٹی کشتی کھڑی تھی۔ سمادر نے کشتی میں اتر کر دیکھا ہے کھانے پینے کی ہر شے موجود تھی۔ سب سے پہلے اس نے جی بھر کر کھایا پیا، پیٹ کی آگ بجھائی، پھر وہ لیٹ گیا اور آرام کرنے لگا۔ اسے معلوم تھا اگر وہ وہاں سے نہ گیا تو کہان اعظم اس سے انتقام لے گا۔ سمادر کے جادو کی طاقت ختم ہو چکی تھی، یا کم از کم جتنی دیر تک وہ اس جزیرے میں تھا وہ جادو سے کام نہیں لے سکتا تھا۔ وہ جو کچھ بھی کرنا چاہتا تھا اسے اپنی ہوشیاری اور مکاری سے ہی کرنا ہوگا۔ رات بھر اس نے کشتی میں آرام کیا، صبح وہ کشتی لے کر کنارے سے چل دیا۔ یہ ناممکن بات تھی کہ سمادر اس جزیرے سے سرخ درخت کے پھولوں کا خون پیے بغیر جائے، کیونکہ اس خون پر اس کی ساری آنے والی زندگی کا دار و مدار تھا۔ اسی خون کو سمادر کو ابدی زندگی عطا کرنا تھی، وگرنہ وہ تو ایک مردہ شخص تھا۔ اگر ایک بار پھر ماریا کے بال کاٹنے وہ بھول جائے تو اس جگہ ہڈیوں کا ڈھانچہ بن کر زمین پر گر جائے اور نیست و نابود ہو جائے۔ ایک طرح سے اس کی زندگی ماریا کے بالوں میں قید تھی۔ اگر ماریا زندہ رہے اور اس کے بال ہر مہینے کے بعد کاٹ دیتا تو وہ بھی زندہ رہے، لیکن اگر کسی مہینے بھی سے بھول چک ہو گئی تو پھر وہ مر جائے گا اور ایسی موت مرے گا کہ پھر حشر تک نہ اٹھ سکے گا۔ پس سمادر کو کشتی کنارے جزیرے کی پرلی جانب لے گیا۔ جزیرہ کافی بڑا تھا اور اس کی حدود و اربا کو اچھی طرح سے سمجھ گیا تھا کہ اس کے جنوبی حصے سے بھی اگر جنگل میں داخل ہوا جائے تو وہ چلتے چلتے سرخ درخت کے پاس پہنچ سکتا ہے۔ اس نے جزیرے کے دور جنوبی ساحل پر جا کر اپنی کشتی ایک چٹان کے ساتھ باندھی اور اتر کر درختوں کی چھاؤں میں آ گیا۔ وہ اس کے سامنے ایک گھنا جنگل پھیلا ہوا تھا۔ یہی وہ جنگل تھا جو سرخ درخت کی طرف جاتا تھا۔ سمادر نے اپنے استاد کا نام لیا اور جنگل میں داخل ہو گیا۔ تھوڑی دیر چلنے کے بعد اسے درختوں میں سے ایک جھونپڑی بنی نظر آئی۔ حیران ہوا کہ اس بے آباد جگہ پر یہ کون آباد ہے۔ جھونپڑی کے باہر دروازے پر انسانی کھوپڑیاں لٹک رہی تھیں۔
वो अभी झोंपड़ी के दरवाजे तक ही पहुंचा था कि एक फलक शगाफ चीख से सारा जंगल गूंज उठा। समाधान अगर जादूगर ना होता तो शायद गश खाकर गिर पड़ता, मगर वो अपनी जगह खड़ा रहा और गौर करने लगा कि ये चीख किसकी हो सकती है। इतने में झोंपड़ी में से एक औरत बाहर आई, जिसके पांव उल्टे थे और हाथ भी उल्टे थे। उसके बाल सफ़ेद थे और ड्रोने चेहरे पर दो अगले दांत बाहर निकले हुए थे। समाधान ने उसे झुककर सलाम किया। वो समझ गया कि ये जजीरे की चुड़ैल है। समाधान मकारी से बोला, ए अजीम चुड़ैल, मैं तुम्हें सलाम करता हूँ। तो बहुत प्यारी चुड़ैल है, मैं तेरे ही दर्शन करने यहाँ आया हूँ। चुड़ैल ने जमीन पर पाँव मारा और कहका लगाया। जंगल के सारे दरख्त लर्ज उठे। जादूगर समाधान, मैं तेरी मकारी से खूब वाकफ हूँ। मैं ये भी जानती हूँ कि तू इस जजीरे पर सुरख दरख्त का खून पीने आया है, लेकिन सुन, तो इस मकसद में इस वक्त तक कामयाब नहीं हो सकता जब तक तू किसी ऐसे जंगली आदमखोर का सर काट कर ना लाए जिसने 1000 इंसानों का खून ना पिया हो। और ये काम तुझे अपनी मेहनत और जुर्रत से करना होगा, क्योंकि इन इलाकों में किसी पर भी तेरा जादू ना चल सकेगा। समाधान ने कहा, ए अजीम चुड़ैल, अब जबकि तू मुझे मेरे सारे राजों से वाकिफ हो गई है, मुझे ये बता कि ऐसा जंगली आदमखोर मुझे कहाँ मिलेगा। चुड़ैल बोली, यहाँ से थोड़े फासले पर पीछे की तरफ एक छोटा सा जजीरा है। इस जजीरे में आदमखोर वैशी आबाद है। फौरन वहां जा और मालूम कर कि वहाँ कोई ऐसा वैशी आदमी है जिसने 1000 इंसानों का खून पिया हो। बस इसे अपनी चालाकी और मकारी से काम लेकर हलाक कर और इसका सर काट कर मेरे पास ला। फिर मैं तुम्हें बताऊंगी कि तू सुरख दरख्त का खून किस तरह से हासिल कर सकता है। समाधान बोला, ए अजीम चुड़ैल, अगर मैं इन आदमखोरों के पास ऐसी हालत में गया कि कोई जादू ना कर सका तो वो तो मुझे भून कर खा जाएंगे। मुझे थोड़ी सी ऐसी ताकत दे कि मैं अपनी हिफाजत कर सकूं। चुड़ैल बोली, तू ये पत्थर का टुकड़ा अपनी जेब में रख ले। इसका तुम्हें यह फायदा होगा कि तू इसे जब जमीन पर मारेगा तो वहां से आग का शोला निकलेगा और बछड़ा नुमादार होगा। इस जादूगरी से तुम इन वैशी आदमखोरों पर अपना रौब जमा सकोगे। इसके बाद सारा काम तुम्हें खुद करना होगा। चुड़ैल ने इसे पत्थर का टुकड़ा दे दिया। समाधान ने पत्थर जेब में रखा, चुड़ैल का शुक्रिया अदा किया और वापस मुड़ा। इसके वापस मुड़ते जंगल में एक बार फिर चुड़ैल की हैबतनाक चीख गूंजी। समाधान वहां से भागा, अपनी कश्ती में सवार हुआ और पश्चिम की तरफ कश्ती को चलाने लगा। काफी दूर वो समंदर में कश्ती में सफर करता रहा। आखिर उसे एक जजीरा दिखाई दिया। ये छोटा सा जजीरा आदमखोर वैश्यों का था, जो इंसानों को देखते ही उसे पकड़कर ले जाते और आग पर जिंदा भूनकर खा जाते। लेकिन आग में भूनने से पहले उसकी शैड आग काट कर सारे वैशी एक एक घूंट उसका खून पीते थे। वैशी आदमखोरों ने भी समाधान की कश्ती को दूर से देख लिया। वो दरख्तों के पीछे छुप गए और इंतजार करने लगे कि ये आदमी जजीरे पर पहुंचे तो इस पर एकदम से हमला कर पकड़ लें। समाधान ने कश्ती जजीरे पर लगाई और जमीन पर खड़े होकर चारों तरफ देखने लगा। इतने में शोर मचाते चीखते चलाते वैश्यों का एक हजूम नेज़े और कुल्हाड़े लिए उसकी तरफ बढ़ा। समाधान जरा ना घबराया, वही लोगों का इंतजार कर रहा था। करीब पहुंचकर उसे पकड़ लिया गया। वैश्य उसे खींचते हुए अपनी झोंपड़ियों के पास ले गए। उन्होंने खुशी से नाचना गाना शुरू कर दिया। दरमियान में एक जगह पर उन्होंने आग लगा दी। उसके ऊपर बड़ा सा पत्थर रख दिया गया। इस पत्थर पर लटाकर समाधान के कतले तलने थे और फिर इन्हें हड़प कर जाना था। जब वैशी आदमखोरों का सरदार खंजर लेकर समाधान की शैड काटने के लिए आगे बढ़ा तो समाधान ने जेब से पत्थर निकालकर जमीन पर मारा। जो ही पत्थर जमीन से टकराया, एक धमाका हुआ। आग का शोला आसमान की तरफ लपका और इसमें से एक पला पलाया बकरा नुमादार होकर चिंगारने लगा। वैशी इस करतब को देखकर कुछ दहशत से पीछे हट गए। अब समाधान की होशियारी और मकारी उसके काम आई। इसने दोनों हाथ ऊपर उठाकर कहा, सुनो, मैं इस समंदर, इस जंगल, इस जजीरे का देवता हूँ। मैं इस जजीरे पर तुम लोगों की भलाई के लिए आया था, लेकिन तुमने मुझे पकड़कर मेरी बेइज्जती की है। फिर भी मैं बदला लेने के बजाय ये बकरा तुम्हें दे रहा हूँ। इस बकरे की इबादत करो। ये बकरा अब तुम्हारा छोटा देवता है। ये तकरीर सुनकर वैशी आदमखोरों ने समाधान के आगे सजदा कर दिया और अपने सारे हथियार उठाकर फेंक दिए। सरदार ने समाधान के कदमों पर अपना सर डालकर कहा, ए अजीम देवता, हमारी जान भी तुम्हारे दरख्तों पर निछावर है। हमें माफ कर दे, हमसे गलती हो गई। समाधान बोला, इस बकरे को ले जाने के ऊपर बांध दो। वो आज से मेरी और इसकी इबादत करो। आदमखोरों ने समाधान और बकरे के गले में फूलों के हार डाले और इसके इर्द गिर्द रक्स करने और नाचने लगे। सर काट कर लाओ। जादूगर समाधान आदमखोरों का देवता बन बैठा, लेकिन वो असल मकसद को भूला नहीं था। ये आदमखोर वैशी दिन रात उसके और इसके बख्शे हुए बकरे की पूजा करते, उसे बेहतरीन से बेहतरीन फल खाने को देते, नारियल का पानी पीने को देते। एक रोज समाधान ने
سردار کو طلب کیا اور کہا، سردار سالگرہ کا دن قریب آ رہا ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس دن ایک بہت بڑا جشن ہو۔ اس جشن میں سارے جزیرے کے لوگ پھولوں کے ہار پہن کر رقص کریں گے۔ سردار نے پوچھا، عظیم دیوتا، جو حکم ہوگا ویسا ہی کریں گے، آپ کا جشن ہم بڑی دھوم دھام سے منائیں گے۔ اب سمادن اپنے اصل مقصد کی طرف آیا۔ میں چاہتا ہوں کہ اس جشن کے لیے کوئی ایسا بزرگ آدمی چنو جس کو میں اپنا بڑا پجاری بنا کر یہاں سے چلا جاؤں، کیونکہ مجھے دوسرے سمندروں اور جزیروں کے لوگوں کا بھی خیال رکھنا اور ان کے لیے کام کرنا ہے۔ عظیم دیوتا، آپ جس کو حکم کریں گے وہی آپ کا بڑا پجاری بنے گا، اپنی خوش قسمتی خیال کرے گا، لیکن اگر آپ کی مرضی ہو اور آپ مجھ پر مہربانی کریں تو میں بڑا پجاری بننے کے ہر طرح سے لائق ہوں۔ سمادن نے کہا، لیکن اس کے لیے ہماری ایک شرط ہے۔ کون سی شرط حضور؟ آپ حکم کریں، کیا تم ہماری شرط پر پورا اتر سکو گے؟ عظیم دیوتا، آپ فرمائیں تو صحیح کہ وہ شرط کیا ہے؟ سمادن بولا، میرا بڑا پجاری صرف وہ خادم خور بن سکتا ہے جس نے اپنی زندگی میں 1000 انسانوں کا خون پیا ہو، اور اگر تم نے 1000 انسانوں کا خون پیا ہے پھر تو تم میرے بڑے پجاری بن جاؤ گے، تمہیں ساری بادشاہی مل جائے گی اور تم میں اتنی طاقت آ جائے گی کہ تم اس سمندر اور جزیروں پر اڑتے پھرو گے جس طرح کہ میں اڑتا پھر رہا ہوں۔ سردار نے کہا، عظیم دیوتا، میں نے آج تک کوئی حساب نہیں رکھا، لیکن مجھے معلوم ہے اس جزیرے کا میں واحد آدم خور ہوں جس نے سب سے زیادہ انسانوں کا خون پیا ہے۔ سمادن نے پوچھا، تمہارے خیال سے تم نے اب تک کتنے انسانوں کا خون پیا ہوگا؟ ٹھیک ٹھیک بتانا، نہیں تو تمہارے اندر طاقت نہ آ سکے گی جو دیوتا تمہیں دینا چاہتے ہیں۔ سردار نے سوچ کر کہا، عظیم دیوتا، مجھے یقین ہے کہ میں نے اب تک صرف 900 انسانوں کا خون پیا ہے۔ سمادن کہنے لگا، باقی 100 انسانوں کا خون کہاں سے پیو گے؟ جب تک 1000 انسانوں کی نفری پوری نہیں ہوگی تو میرے پجاری نہیں بن سکو گے۔ شاید مجھے کسی دوسرے جزیرے سے کوئی برا آدمی اس عہدے کے لیے تلاش کرنا پڑے گا۔ اچھا، اب میں چاہتا ہوں۔ سردار ہاتھ باندھ کر بولا، عظیم دیوتا، مجھ پر رحم کریں اور بڑا پجاری بنا دیں، میں ساری زندگی آپ کی خدمت کروں گا۔ سمادن نے کہا، وہ تو ٹھیک ہے، مگر انسانوں، میرا مطلب ہے کہ 1000 انسانوں کے خون پینے کی شرط کیسی پوری کرو گے؟ 900 انسانوں کا خون تم پی چکے ہو، اب 100 انسان کہاں سے لاؤ گے؟ سردار سوچ میں پڑ گیا، پھر اس کے چہرے پر خوشی کی لہر دوڑ گئی، ہاتھ باندھ کر بولا، حضور، اس جزیرے میں 200 آدم خور آباد ہیں، میں ان آدم خوروں میں سے 100 کا خون پی سکتا ہوں۔ سمادن چونک پڑا، اس لالچی سردار نے اس کا سارا مسئلہ حل کر دیا تھا، نہیں تو وہ بھی پریشان ہو گیا تھا کہ اب وہ ایسا آدم خور کہاں سے لائے جس نے 1000 انسانوں کا خون پیا۔ جٹ سمادن نے کہا، تم تو واقعی بڑے بہادر ہو، ہر طرح سے اس عہدے کے لائق ہو، تم نے یہ بات کہہ کر جزیرے کے 100 آدم خوروں کا خون پی جاؤ گے، میری لاج رکھ لی ہے اور میرا دل خوش کر دیا ہے۔ جاؤ، میری طرف سے تمہیں اجازت ہے کہ تم اپنے ساتھیوں کا خون پینا شروع کر دو، لیکن ایک بات یاد رہے، اس طرح سے ہر روز ایک آدم خور قتل ہونا شروع ہو جائے گا، لوگ تم پر شک کریں گے۔ سردار نے سینے پر ہاتھ مار کر کہا، عظیم دیوتا، میں روزانہ ایک آدم خور کو اٹھا کر جزیرے کے دوسری جانب لے جاؤں گا، وہاں میں اس کی شہرگ کاٹ کر خون پیوں گا اور اسے سمندر میں پتھر باندھ کر پھینک دوں گا، اس طرح سے کسی کو معلوم نہ ہو سکے گا کہ آدم خور کہاں چلا گیا۔ سمادن بولا، کیا دوسرے آدم خور شک نہ کریں گے؟ سردار نے کہا، میں یہ مشہور کر دوں گا کہ اس جزیرے کے لوگ ساتھ والے جزیرے میں سونے کی تلاش میں جا رہے ہیں، اس سے پہلے بھی ہمارے آدم خور ساتھ والے جزیرے میں ایک ایک کر سونے کی تلاش میں جایا کرتے تھے۔ سمادن اس وحشی سردار کی عقل پر دنگ رہ گیا، کم بخت اپنے مطلب کے لیے کیسی کیسی ترکیبیں نکال رہا تھا۔ سمادن نے اسے اجازت دے دی اور اس بات کی خاص طور پر تاکید کی کہ یہ راز کسی پر ظاہر نہ ہونے پائے۔ سردار نے سر جھکا کے کہا، عظیم دیوتا، کیا مجال جو کسی کو کانوں کان خبر ہو کہ میں کیا کر رہا ہوں اور کیوں کر رہا ہوں؟ بس آپ بے فکر رہیں، میں کل سے اپنا کام شروع کر دوں گا۔ اور آدم خوروں کے سردار نے ایسا ہی کیا۔ دوسرے روز صبح صبح اس نے ایک آدم خور پر پیچھے سے حملہ کر دیا، اس کے سر پر ایک پتھر مارا، وہ بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ سردار نے اسے اٹھا کر کندھے پر ڈالا اور جزیرے کی طرف لے گیا۔ وہاں جا کر اس نے اس کی شہرگ کاٹی، خون کے 6-7 گھونٹ گٹاگٹ پی گیا اور پھر سے لاش کے پاؤں میں پتھر باندھا اور اسے سمندر میں پھینک دیا۔ دوپہر کو سردار نے سمادن کے پاس آ کر کہا، عظیم دیوتا، میں نے اپنا کام شروع کر دیا اور ایک آدم خور کا خون پی کر اسے سمندر میں پھینک دیا ہے۔ سمادن بڑا خوش ہوا، مگر ابھی 99 آدم خوروں کا خون باقی تھا، پھر بھی اسے سردار سے پوری امید تھی کہ وہ اپنے مشن میں ضرور کامیاب ہو جائے گا۔ اب ایسا ہوا کہ جزیرے پر سے ہر روز ایک آدم خور گم ہونے لگا۔ سب فکرمند ہو کر دیوتا سمادن کے پاس آئے، وہاں سردار بھی موجود تھا۔ آدم خوروں نے کہا کہ اے عظیم دیوتا، آج 6 روز سے ہمارا ایک ساتھی روز گم ہو جاتا ہے۔ دیوتا سمادن بولا، یہ تمہیں تمہارے گناہوں کی سزا مل رہی ہے۔ سردار جٹ بولا، عظیم دیوتا، میرا خیال ہے کہ یہ آدم خور خود
گم ہو جاتے ہیں، اصل میں ساتھ والے جزیرے پر سونے کی تلاش میں گئے ہوں گے، کیونکہ اس سے پہلے بھی ہمارے باقی لوگ وہاں جاتے رہتے ہیں۔ باقی آدم خوروں نے اس انکشاف پر اطمینان کا اظہار کیا اور سردار سے درخواست کی کہ وہ ان لوگوں کو وہاں جانے سے روکیں۔ سردار نے ایک تقریر میں تمام آدم خوروں سے کہا کہ اب تک جتنے لوگ دوسرے جزیرے میں سونے کی تلاش میں جا چکے ہیں، میں انہیں واپس منگوانے کی پوری کوشش کروں گا، لیکن آئندہ سے آپ لوگوں میں سے کوئی بھی ادھر کا رخ نہ کرے، اور اگر کسی نے لالچ میں آ کر وہاں جانے کی کوشش کی تو اسے پھانسی پر لٹکا دوں گا۔ سبھی مطمئن ہو کر واپس اپنے اپنے کام پر چلے گئے، لیکن اگلے روز پھر ایک آدم خور غائب تھا۔ یوں ہر روز ایک آدم خور کے گم ہونے کا سلسلہ جاری رہا۔ سردار اس وقت تک 50 آدم خوروں کا خون پی چکا تھا۔ سمادھن نے محسوس کیا اسے جلدی کرنی چاہیے، کیونکہ وہ واپس قلعے میں جا کر ماریا کے بال بھی کاٹنا چاہتا تھا۔ بال کاٹنے میں اس کے حساب سے 10-12 دن رہ گئے تھے۔ اس نے سردار سے کہا کہ وہ روزانہ ایک آدم خور کی بجائے 2 آدم خوروں کو ہلاک کرنا شروع کر دے۔ سردار نے دیوتا کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ایسا ہی کیا، بلکہ وہ 2 قدم آگے نکل گیا۔ اس نے ایک روز رات کو 4 آدم خوروں کو ہلاک کر کے اس کا خون پی لیا۔ جزیرے کے آدم خوروں میں کڑاہم مچ گیا، مگر کوئی نتیجہ نہ نکلا۔ سمادھن نے سردار سے کہا، میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، مجھے سمندر کے دیوتا کے ساتھ مل کر ایک پہاڑ پر جانا ہے، کیونکہ پہاڑ کی دیوار کی شادی ہے۔ ضروری ہے کہ کل تک تم باقی 4 آدمیوں کا بھی خون پی کر میرے جھونپڑے میں آدھی رات کو آؤ، تاکہ میں تمہیں اپنا پجاری بنا کر تمہارے سر پر سونے کا تاج رکھ کر تمہیں دیوتاؤں کی طاقت عطا کر دوں۔ اس خوشخبری کو سن کر سردار اس قدر بے تاب ہوا کہ اس نے دوسرے روز باری باری 4 آدم خوروں کو پتھر مار کر بے ہوش کیا، اور پھر اس کا خون پی کر پاؤں سے پتھر باندھ کر انہیں باری باری سمندر میں پھینک دیا۔ 1000 انسانوں کے خون پینے کی شرط پوری ہو گئی تھی۔ سمادھن بڑا خوش تھا کہ وہ آدم خور سردار کا سر کاٹ کر لے جا سکے گا اور چڑیل سے اپنا کھویا ہوا جادو حاصل کر لے گا۔ آدم خور سردار اس بات پر خوش تھا کہ اب وہ عظیم دیوتا کی برکت حاصل کر کے اس کا سب سے بڑا پجاری بن سکے گا۔ وہ آدھی رات کا انتظار کرنے لگا۔ ادھر سمادھن بھی اپنی جھونپڑی میں آدھی رات کا انتظار کر رہا تھا۔ اس نے ایک چولہا چھپا کر پہلے ہی تیار کر رکھا تھا۔ جزیرے پر رات کا گہرا سناٹا تھاری تھا۔ آدھی رات گزری تو سردار خاموشی سے اپنے جھونپڑے سے نکلا اور سمادھن کی جھونپڑی کی طرف بڑھا۔ عظیم دیوتا، کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ سمادھن خوشی سے اچھل پڑا۔ اس نے کہا، آ جاؤ میرے بچے، چلے آؤ، میں تمہاری ہی راہ دیکھ رہا تھا۔ سردار جھونپڑی میں داخل ہوا۔ اس نے جھک کر دیوتا کو سلام کیا اور پھر ہاتھ باندھ کر ایک طرف کھڑا ہو گیا۔ میں حاضر ہوں میرے آقا، اب میرے گلے میں ہار ڈال کر اور میرے سر پر تاج رکھ کر مجھے اپنا پجاری بنا لیں اور دیوتاؤں کی طاقت عطا کریں۔ سمادھن مسکرایا اور بولا، شاباش میرے بچے، تم نے اپنی ہمت سے ثابت کر دیا کہ اس جزیرے پر صرف تم ہی ایک ایسے آدم خور ہو جو صحیح معنوں میں میرے پجاری بننے کے قابل ہو۔ اب دیوتاؤں کا شاہی تاج اور ہار تمہارا حق ہے، آؤ میرے ساتھ۔ سردار آگے بڑھ کر جھک گیا۔ سمادھن نے کہا، یہاں 2 زانو ہو کر بیٹھ جاؤ اور سر جھکا کر آنکھیں بند کر لو، میں کچھ اشلوک پڑھوں گا، پھر تاج تمہارے سر پر رکھوں گا، لیکن خبردار جب تک میں نہ کہوں آنکھیں ہرگز نہ کھولنا، نہیں تو سارا کام خراب ہو جائے گا۔ سردار بولا، میرے آقا، آپ جس طرح کہیں گے اسی طرح سے ہوگا۔ سردار جھونپڑی کے وسط میں 2 زانو ہو کر سر جھکا کر بیٹھ گیا اور اس نے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ اب سمادھن کی باری تھی کہ وہ جلدی سے کام لے کر اپنا مقصد حاصل کر لے۔ چنانچہ اس نے بڑی آہستگی سے اپنے لبادے میں چھپا ہوا خنجر باہر نکالا اور بجلی سی تیزی کے ساتھ سردار کے پیچھے آ کر اس کی گردن پر اتنی زور سے مارا کہ آدم خور سردار کی گردن کاٹ کر فرش پر گر پڑی۔ یہ سب کچھ اتنی تیزی سے ہوا کہ سردار گردن کٹ جانے کے بعد بھی اسی طرح سے 2 زانو اپنی جگہ پر بیٹھا رہا۔ اس کا سر دور جا کر گرا اور اس کی آنکھیں ابھی تک بند تھیں۔ پھر ایک دم سے آدم خور کا باقی درد زمین پر گر پڑا۔ سمادھن اب وہاں ایک پل بھی ضائع نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس نے آدم خور اور سردار کا سر تھیلے میں ڈال کر کندھے پر رکھا اور رات کی خاموشی میں جھونپڑی سے نکل کر ساحل سمندر کی طرف چل پڑا۔ چاندنی کھلی ہوئی تھی۔ ایک جگہ سے سمادھن نے کشتی کھولی، اس میں سوار ہو کر چپو چلاتا سمندر میں نکل گیا۔ باقی ساری رات وہ چپو چلاتا رہا۔ صبح کے وقت وہ واپس درخت والے جزیرے کے عقبی ساحل پر پہنچ گیا۔ جلدی جلدی اس نے کٹے ہوئے سر کا تھیلا اٹھایا اور جنگل میں جا کر چڑیل کی جھونپڑی کے باہر کھڑا ہو گیا۔ چڑیل ایک چیخ مار کر جھونپڑی میں سے باہر نکل آئی۔ کیا تم ایسے آدم خور کا سر لے آئے ہو جس نے 1000 انسانوں کا خون پیا ہے؟ سمادھن نے کہا، ہاں میری عظیم بہن، یہ دیکھو۔ اس نے تھیلے میں سے آدم خور سردار کا کٹا ہوا سر نکال کر چڑیل کے آگے رکھ دیا۔
चुड़ैल ने सर उठाकर उसे घुमा फिरा कर देखा और खुशी से एक लंबा और ड्रोना कहका लगाया। शाबाश समाधान, तुमने तो बड़ा जबरदस्त काम किया है। मैं तुमसे बहुत खुश हूँ। मुझे इस सर की बहुत जरूरत थी। अब मैं तुम्हारा काम जरूर करूंगी। समाधान बोला, अजीम चुड़ैल, अब मुझे वो खुफिया रास्ता बता दो जो सुरख दरख्त की तरफ जाता है और जहाँ रास्ते में कोई रुकावट नहीं है। चुड़ैल बोली, घबराओ नहीं, अभी बताती हूँ, मेरे साथ झोंपड़ी में आओ। समाधान जरा घबराया कि कहीं ये चुड़ैल उसे ही ना हड़प कर जाए। इस वक्त तो वो बहुत मजबूर था क्योंकि इसके पास जादू की ताकत भी न रही थी। इसके बावजूद वो अंदर चला गया और कोई चारा भी नहीं था। अंदर पत्थर के एक मेज पर दिया जल रहा था। करीबी आग रोशन थी। ऊपर एक मिट्टी की हंडिया रखी थी जिसमें किसी का खून उबल रहा था। चुड़ैल ने कहा, ये मेरी एक सहेली चुड़ैल का खून है। उसने मेरी एक बात नहीं मानी थी। मैंने इसे हला करके उसका सारा खून इस हंडिया में डाल दिया। अब इसमें कटी हुई गर्दन को भी इस हंडिया में पकाऊंगी और मुझे फिर नई ताकत मिल जाएगी। समाधान ने कहा, मेरी अजीम बहन, मुझे भी वो खुफिया रास्ता बताओ जो इस जजीरे के सुरख दरख्त की तरफ जाता हो। जरूर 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 बताऊंगी, ठहरो तो सही। हाँ, इस दरख्त का खून पीकर तुम हमेशा के लिए अमर हो जाओगे, फिर तुम्हें दुनिया की कोई ताकत हलाक ना कर सकेगी। आओ यहाँ पत्थर पे बैठ जाओ। समाधान आग के पास ही पत्थर पर बैठ गया। चुड़ैल ने कहा, मेरी बात गौर से सुनो। मेरी झोपड़ी के पीछे एक रास्ता जंगल के चश्मे पर जाता है। इस चश्मे में सीढ़ियां बनी हुई हैं। तीसरी सीढ़ी की एक सील अपनी जगह से हटाओगे तो नीचे से एक रास्ता निकलेगा। ये रास्ता तुम्हें सीधा अंदर सुरख दरख्त के सामने ले जाएगा। वहां जाकर जरा भी घबराना नहीं। हो सकता है वहां पहुंचने के बाद कारने आजम कोई रुकावट डाले, लेकिन इस पत्थर को अपने पास रखना जो मैंने तुम्हें दिया है। तुम अगर हालात खराब देखो तो इस पत्थर को वहां फेंक देना और सब काम ठीक हो जाएगा। समाधान ने झुककर कहा, बहुत बहुत शुक्रिया मेरी चुड़ैल बहन। अच्छा, अब मैं जाता हूँ। चुड़ैल कहका मारकर बोली। चुड़ैलें तुम्हारी हिफाजत करें। चुड़ैलें तुम्हारी हिफाजत करें। समाधान ने झुककर सलाम किया और झोंपड़ी से बाहर निकलकर पिछवाड़े की तरफ चल गया। यहाँ एक रास्ता जंगल में जा रहा था। समाधान इस रास्ते पर चल पड़ा। थोड़ी दूर जाकर खजूरों का एक झुंड नजर आया। समाधान वहां से भी आगे निकल गया। फिर एक तालाब दिखाई दिया। यही वो तालाब था जिसकी सीढ़ियों से सुरख दरख्त की तरफ रास्ता जाता था। समाधान ने तालाब की सीढ़ियों को झुककर गौर से देखना शुरू किया। वो ये मालूम करना चाहता था कि सीढ़ी कहाँ है जहाँ की सील के नीचे घर को रास्ता जाता है। बहुत जल्द इसे वो पत्थर मिल गया। उसने जोर लगाकर पत्थर पड़े हटा दिया। नीचे एक रास्ता निकल आया। समाधान भी उसी तरफ मुड़ गया। अंदर अंधेरा था। समाधान दीवारों को टटोल कर जा रहा था। कितनी ही दूर चलने के बाद एक जगह उसे रोशनी नजर आई। यहाँ गाड़ खत्म हो जाती थी। वो गाड़ से बाहर आ गया। बाहर निकलते ही उसने अपनी आंखों के सामने एक अजीब मंजर देखा। सामने एक ऊंचे से चबूतरे पर सुरख दरख्त खड़ा था। इसकी टहनियों पर सुरख और स्याह फल लगे थे जिनमें से सुरख सुरख खून के कतरे नीचे टपक रहे थे और वहां एक छोटा सा तालाब बन गया था। ये कतरे तालाब में गिरते ही लाल बन गए थे। खूनी हार। जादूगर समाधान तो खुशी से नाचने लगा। आखिर वो एक मकसद में कामयाब होने वाला था। सुरख दरख्त उसके सामने था और इसके स्याह सुरख फल में से खून टपक रहा था जिसमें समाधान की हमेशा की जिंदगी का राज छुपा था। अब वो चाहता था कि जरा सी देर भी ना करे और जितनी जल्दी हो सके आगे बढ़कर फल में से टपकता खून पी ले और हमेशा की जिंदगी हासिल कर ले। वो दरख्त की तरफ बढ़ा। अभी वो दरख्त के करीब ही पहुंचा था कि एक आवाज आई। इस आवाज में इस किस्म की दहशत और शोर था कि सुरख दरख्त के सिवा वहां की सारी जमीन यूं हिलने लगी जैसे वहां से कोई आतिश फिशा फटने लगा हो। समाधान ना घबराया। अब वो नाकाम वापस नहीं जाना चाहता था। उसे छलांग लगाई और सुरख दरख्त के स्याह फलों में से खून टपकना बंद हो गया। समाधान नीम दीवाना सा होकर फलों को तकने लगा। किसी फल में से खून नहीं टपक रहा था। जो खून नीचे गिरा था वो सारे का सारा सुरख पत्थर बनकर जम चुका था। समाधान ने फल को तोड़ने की कोशिश की तो इसे एक जबरदस्त झटका लगा और वो दूर जा गिरा। वो जमीन से उठा तो देखा कि एक दरख्त के फलों से दोबारा खून के कतरे टपकना शुरू हो गए हैं। अब समाधान के लिए सब्र करना मुश्किल था। एक लम्हा जाया किए बगैर वो लपक कर आगे बढ़ा और चाहता था कि एक पल में खून दरख्त के नीचे जाकर टपकता हुआ खून पी ले। जैसे एकदम से जमीन फटी और इसमें से 7 सरों वाला एक अजदहा बाहर निकलकर अपने लाल लाल जुबानें लहराता समाधान की तरफ बढ़ा। समाधान ने जेब से पत्थर निकालकर जमीन पर फेंक दिया। एक धमाका हुआ। धुआं उठा। जब धुआं हटा तो क्या देखता है कि वहां ना अजदहा है, ना सुरख दरख्त है और ना खून टपकाने वाला फल। वहां हर चीज बदल गई थी। एक चुटेल मैदान था जिसके किनारे छोटे छोटे टेले खड़े थे। समाधान चकरा कर रह गया कि ये आन की आन में क्या हो गया। चुड़ैल के पत्थर ने कोई काम नहीं किया था बल्कि उल्टा इसके खिलाफ काम किया था। मरता क्या ना करता, एक तरफ को चल पड़ा। अब उसे जिस शय की फिक्र थी वो ये थी कि मारिया के बाल काटने में सिर्फ 2 दिन रह गए हैं। अगर इन 2 दिनों में वो पुराने किले के तय खाने में पहुंचकर मारिया के बाल नहीं काटता तो इसकी मौत तो यकीनी है। समाधान ने समंदर की जानिब तेज तेज चलना शुरू कर दिया।
ٹیلوں سے باہر نکل کر اس نے جزیرے کو پہچاننے کی کوشش کی، مگر وہ جزیرہ نہیں تھا، ہر شے بدلی تھی۔ آخر وہ سمندر کے کنارے گیا، یہاں اسے چند ماہی گیروں کے جھونپڑے دکھائی دیے۔ ایک ماہی گیر سے پوچھا، یہ علاقہ کون سا ہے؟ انہوں نے کہا، یہ نئی دنیا سے زیادہ دور نہیں ہے۔ یہ سمندر کی خوش قسمتی تھی کہ وہ نئی دنیا کے قریب ہی تھا۔ اس نے ایک ماہی گیر سے کہا کہ وہ اسے نئی دنیا پہنچا دے تو منہ مانگا انعام دے گا۔ ماہی گیر راضی ہو گیا۔ سمندر وہاں بے بس تھا اور ماہی گیر کو کچھ نہیں دے سکتا تھا، کیونکہ اس کی جادو کی طاقت صرف نئی دنیا کے ساحل تک پہنچنے پر ہی اسے واپس مل سکتی تھی۔ ماہی گیر کشتی کو لے کر نئی دنیا کی طرف روانہ ہو گیا۔ ساری رات سمندر میں کشتی چلتی رہی۔ دوسرے روز وہ نئی دنیا کے ساحل پر پہنچ گیا۔ ماریا کے پاس پہنچنے میں صرف 2-3 گھنٹے باقی رہ گئے تھے۔ سمندر نے ماہی گیر کو ایک طرف کھڑا کر کہا کہ وہ کیا چاہتا ہے۔ ماہی گیر بولا، مجھے صرف سونے کی ایک اشرفی چاہیے۔ سمندر نے زمین پر سے کنکڑی اٹھا کر اسے ہاتھ پر رکھ دی۔ ماہی گیر کہکا لگانے لگا، غصے سے بولا، کیا تم میرے ساتھ مذاق کر رہے ہو جو مجھے پتھر کی کنکڑی دے رہے ہو؟ سمندر نے کہا، ذرا غور سے اپنی ہتھیلی کی طرف دیکھو، اس میں کیا ہے؟ اب جو ماہی گیر نے دیکھا تو وہاں کنکڑی کی جگہ سونے کی ایک چمکتی اشرفی پڑی تھی۔ ماہی گیر بڑا خوش اس بات پر ہوا کہ اسے اشرفی مل گیا اور حیران اس بات پر ہوا کہ یہ اشرفی کہاں سے آئی ہے۔ اس کی ہتھیلی میں تو کنکڑی رکھی تھی۔ بہرحال سمادن کے پاس ماہی گیر کو سمجھانے کے لیے وقت نہیں تھا۔ وہ سیدھا گاؤں کے ایک کارواں سرائے میں گیا۔ وہاں اس نے 12 سونے کی اشرفیاں دے کر ایک تیز رفتار گھوڑا حاصل کیا اور اسے قلعے کی جانب ڈال کر بانگیں جو تھی وہ ڈھیلی چھوڑ دی۔ گھوڑا ہوا سے باتیں کرنے لگا۔ سمادن کے پاس صرف 1 گھنٹہ رہ گیا تھا۔ اس عرصے میں اگر وہ پرانے قلعے میں پہنچ جاتا تو اس کی زندگی بچ سکتی تھی۔ اگر نہ پہنچ سکا تو جہاں کہیں بھی ہوگا وہیں ہڈیوں کا ڈھانچہ بن کر بکھر جائے گا۔ گھوڑا ہوا سے باتیں کر رہا تھا۔ سفر بڑی تیزی سے طے ہو رہا تھا۔ آخر اسے دور سے جھیل میں پرانے قلعے کی عمارت صاف نظر آئی۔ اس کی زندگی کے صرف 15 منٹ باقی رہ گئے تھے۔ اس پر کمزوری سی چھانے لگی۔ اس نے گھوڑے کو باہر چھوڑا اور بھاگا قلعے کے تہہ خانے کی طرف آ گیا۔ سمادن نے اپنے ہاتھ دیکھے، وہ ڈر گیا۔ اس کے ہاتھوں کی ہڈیاں نمودار ہونا شروع ہو گئی تھیں، گویا موت نے اپنا عمل شروع کر دیا تھا۔ وہ گرتا پڑتا تہہ خانے میں اس جگہ آ گیا جہاں ماریا ایک چبوترے پر بے ہوش پڑی تھی۔ اس کے سر پر بال اگ گئے تھے اور چبوترے سے نیچے لٹک رہے تھے۔ سمادن نے جیب سے خنجر نکالا اور جلدی جلدی ماریا کے سر کے بال کاٹنے لگا۔ جوں جوں وہ بال کاٹتا جاتا تھا اسے ہوش آتا جاتا تھا اور ہاتھوں کی ہڈیاں غائب ہونا شروع ہو گئی۔ آخر اس نے ماریا کے سر کے سارے بال تراش کر اس کا گچھا بنا کر جیب میں رکھ لیا۔ اب وہ پھر سے تندرست اور توانا بن چکا تھا۔ وہ قلعے سے باہر آ گیا اور باہر تہہ خانے کا دروازہ اس نے بند کر آگے ہزاروں من وزنی پتھر بڑے آرام سے اٹھا کر آگے رکھ دیے۔ ماریا کے بال اس نے جھیل میں پھینکے اور گھاس پر لیٹ کر سوچنے لگا کہ اب کیا کرنا ہے۔ آخر وہ کب تک اس قسم کی زندگی گزار سکتا ہے کہ ہر 2 مہینے کے بعد جہاں کہیں بھی ہو بھاگا پرانے قلعے کے تہہ خانے میں آئے اور خنجر سے ماریا کے بال کاٹ کر پھر 2 مہینے کی زندگی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے۔ حقیقت میں اس کی زندگی کے صرف 2 مہینے ہی باقی رہ گئے تھے۔ اگر وہ دوبارہ بال نہ کاٹ سکا تو 2 مہینے اس کی زندگی کے آخری دن ثابت ہو سکتے تھے۔ اب ذرا امبرناگ کا حال سنیں کہ وہ کس حال میں ہے۔ انہیں سمندر میں نئی دنیا کے طرف سفر کرتے 2.5 مہینے ہو رہے تھے۔ ان 2.5 مہینوں میں سمادن جادوگر کے ساتھ کیا بیتی یہ تو ہم سن ہی چکے ہیں۔ اب ذرا ناگ اور امبر کی طرف چلتے ہیں، وہ کس حال میں ہے۔ اس وقت وہ بادبانی جہاز پر ہسپانیہ سے نئی دنیا کی جانب سفر کر رہے تھے اور اس جہاز پر یورپ کے زیادہ تر ایسے افراد سوار تھے جو جرائم پیشہ تھے، جنہوں نے اپنے وطن میں کئی قتل کیے ہوئے تھے۔ جہاز کو نئی دنیا پہنچنے میں صرف 15 روز باقی رہ گئے تھے۔ اس دوران جہاز پر معمولی آپس کی لڑائیوں کے سوا کوئی غیر معمولی واقعہ نہیں ہوا تھا۔ ناگ اور امبر کے پاس موتیوں کا وہی قیمتی ہار تھا جسے ناگ ایک زمین سے خزانے سے نکال کر لایا تھا۔ یہ ہار واقعی بڑا قیمتی تھا اور جس خزانے کی دیگ سے نکال کر ناگ زمین کے نیچے سے لایا تھا وہ کسی بادشاہ کا شاہی خزانہ رہ چکا تھا۔ اس پر سفید سانپ پہرا دے رہا تھا۔ ناگ جب سانپ کی شکل میں خزانے تک پہنچا تھا اور پہرا دینے والے سفید سانپ نے ادب سے اپنا سر جھکا دیا تھا اور خزانہ ناگ کو پیش کرتے ہوئے کہا تھا کہ اے ناگ دیوتا، سارا خزانہ حاضر ہے، لیکن ناگ نے صرف ایک معمولی سا سفید موتیوں کا ہار ہی پسند کیا تھا کیونکہ انہیں سفر خرچ کرنے کے لیے رقم کی ضرورت تھی۔ یہ معمولی سا ہار بھی اس زمانے میں کروڑوں روپیوں کی مالیت کا تھا اور بے حد انمول تھا۔ سفر میں ایک بار ایسا ہوا کہ ناگ اس ہار کو جیب میں رکھے ہوئے تھیلے سے نکال کر امبر کو دکھا رہا تھا کہ جہاز کے کپتان کی اس پر نظر پڑ گئی۔ ناگ نے جہاز کے کپتان کو سفر
खर्च के वास्ते अस्पानिया में ही हार के मोती को बेचकर जो सोने की अशरफियां हासिल की थी वो दी थी। हार उन्होंने छुपा कर ही रखा हुआ था। अब जो कप्तान की इस पर नजर पड़ी तो इसकी आंखें चकाचौंध हो गईं। उसने अपनी समुद्री जहाजों की जिंदगी में बड़े बड़े खजानों के हार देखे थे, मगर ऐसा हार उसने भी अपनी जिंदगी में कभी नहीं देखा था। वो नाग के एकदम से करीब आ गया, यानी नाग को मौका न मिल सका कि वो हार को वापस हथेली में ले सके। अंबर और नाग का शुरू से यह सोच रहा था, वो खामा खा के लड़ाई झगड़ों से हमेशा दूर रहने की कोशिश करते थे। कप्तान उसके सर पर आ गया। अब नाग भी हार ना छुपा सका। कप्तान ने पूछा, नौजवान, इस कीमती हार के बारे में मालूम होता है? कहाँ से लाए हो इसे? ये तो बड़ा कीमती है। अंबर ने कहा, यह हार हमारे आबा और अजदाद की निशानी है, जिसे हमने संभाल संभाल कर रखा है। ये हमारा खानदानी हार है। बहुत खूब नौजवान, मैंने ऐसा हार अपनी जिंदगी में कभी नहीं देखा। ज़ाहिर है तुम इसे फरोख्त नहीं करोगे, नहीं तो मैं इसे खरीद लेता। वैसे अगर तुम चाहो तो नई दुनिया के जुनूब में एक बादशाह हुकूमत करता है जो मेरा दोस्त है। एक ज़माने में मैंने बागियों के खिलाफ उसकी मदद की थी और उसके जंगली जहाज को डूबने से बचाया था। मैं इस बादशाह से कहकर ये हार बड़ी कीमत में फरोख्त करवा सकता हूँ। अंबर हंस पड़ा। शुक्रिया कप्तान, मगर हम इस हार को फरोख्त नहीं करना सकते। ये हमारे बाप दादाओं की निशानी है। बहुत खूब, जैसे तुम्हारी मर्जी। फिर वो नाग की तरफ मतवज्जो हुआ। इस नौजवान का क्या नाम है? जब से हमारा सफर शुरू हुआ है मैं देख रहा हूँ ये बहुत खामोश रहता है। ये देखते वक्त आंखें भी नहीं झपकता। कहीं ये सांप तो नहीं है? नाग के बारे में ऐसी बेबाकी से गुफ्तगू आज तक किसी ने नहीं की थी और इसके मुंह पर पहली मुलाकात में इसकी आंखों को देखकर इसे सांप कभी नहीं कहा था। अब जो कप्तान ने हंसते हंसते इस समत इशारा किया तो नाग भी चौंक सा गया। अंबर ने मुस्कुराकर कहा, नहीं कप्तान, ऐसी बात नहीं है। मेरे दोस्त को एक बार आंखों की ऐसी बीमारी लग गई थी जिसकी वजह से इसकी आंखों के दोनों पवट्टे ऊपर आबरू के गोश्त से चिपक कर रह गए थे। इसके अलावा और कोई बात नहीं है। कप्तान ने नाग के सर पर हाथ फेंककर मजाक से कहका लगाकर कहा, बहुत खूब। मैं भी हैरान था कि आजकल के ज़माने में भला सांप इंसान कैसे बन सकता है। ये तो हमने कदीम मिस्रियों के ज़माने में सुना है कि ऐसा हुआ करता था, जो सांप होते थे लेकिन जोन पलट कर इंसान की शक्ल में ज़िंदगी बसर करते थे। फिर वो दूसरे मुसाफिरों से बातें करने लगा और बोला, घबराने की ज़रूरत नहीं है। सफ़र ख़त्म होने वाला है। हमारा जहाज़ 10-15 रोज़ में नई दुनिया की बंदरगाह पर लंगर अंदाज हो जाएगा। वो दोबारा अंबर की तरफ झुककर बोला, नौजवान, तुम लोग नई दुनिया में कहाँ जाओगे? अंबर ने कहा, यह तो मालूम नहीं कि हम कहाँ जाएंगे, लेकिन अंबर कोई जवाब न दे सका। नाग बोला, आपने मुझे खामा सांप बना दिया। अब मैं आपको इस सवाल का जवाब इसलिए भी दूंगा कि आप पर साबित हो सके कि मैं भी आप ही की तरह गोश्त पोस्ट का इंसान हूँ। बात यह है कि हमारी एक दूर के रिश्तेदार नई दुनिया के एक शहर में आबाद है। हम इनसे मिलने जा रहे हैं। दिल में यही ख्याल आया कि वहाँ कोई छोटा मोटा काम कर अपना पेट पाल सकें, क्योंकि हिस्पानिया में हमारे लिए कोई रोजगार नहीं रहा था। बहुत खूब, बहुत खूब, फिक्र ना करो, नई दुनिया में बड़ा काम है। बड़ा काम है? अभी अभी ये ज़मीन दरियाफ्त हुई है। वहाँ तो बड़ी बड़ी ज़मीनें वीरान और बेआबाद पड़ी हैं। तुम तो नौजवान हो, अगर चाहो तो करोड़ों रुपए पैदा कर सकते हो, मगर तुम्हें अपने इस रिश्तेदार का कुछ अता पता तो मालूम होगा। अंबर कुछ परेशान हो गया कि ये कप्तान कमबख्त तो पीछे ही पड़ गया है। सर खुजाकर बोला, हमें सिर्फ इतना मालूम है कि नई दुनिया में एक ऐसा शहर है जहाँ एक झील है और इस झील में कोई पुराना सा कला है। बस इस शहर में हमारे ये रिश्तेदार बुजुर्ग कारोबार करते हैं। अंबर ने सोचा, इस बहाने कप्तान से इस शहर की मालूमात भी हासिल कर लूँ, जहाँ बुजुर्ग रूह की बशारत के मुताबिक मारिया कले के तय खाने में बेहोश पड़ी थी। कप्तान सर को जाने लगा, फिर बोला, बहुत खूब। बात यह है कि नई दुनिया में साहिल पर तो कोई ऐसा शहर नहीं है जहाँ झील हो। हाँ, मैंने सुना है कि साहिल से कोई एक रात के सफ़र पर पहाड़ों में एक शहर आबाद है, बल्कि कुछ वीरान और कुछ आबाद सा है जहाँ एक झील है। अरे ये नहीं मालूम कि वहाँ कोई कला भी है कि नहीं। बहरहाल साहिल के शहर से तुम्हें घोड़े मिल जाएंगे और तुम इन पर सवार होकर इस शहर पहुँच जाना। तुम्हारे रिश्तेदार को कोई खोज मिल जाएगा। कप्तान मुलाहों की जानिब चला गया, जो दौल की थाल पर चप्पू चला रहे थे। असल में कप्तान की नीयत इस हार के बारे में खराब हो चुकी थी। ऐसा कीमती हार अगर इसे किसी तरह से मिल जाए तो इसकी किस्मत खुल जाए, इसे समंदरी ज़िंदगी का मुसीबतों और तकलीफ़ों से निजात मिल जाए। वो नई दुनिया में एक शानदार महल बनाकर ऐशो आराम की ज़िंदगी बसर कर सकता था। इस नौजवान से हार हासिल करना कोई ऐसी बड़ी मुश्किल तलब बात नहीं थी, मगर कप्तान नहीं चाहता था कि वो किसी गुंडे की ये ड्यूटी लगाए कि इनको कत्ल कर हार छीन लिया जाए, क्योंकि इस तरह से दूसरे गुंडों को खबर हो सकती है हार की। इसलिए कप्तान ने फैसला किया कि हार बड़ी होशियारी से चुराया जाना चाहिए। इसका एक ही तरीका था कि जब ये नौजवान नई दुनिया पहुंच जाए और
शहर की जानिब सफ़र करें तो रास्ते में इन पर हमला कर दिया जाए। कप्तान के दो साथी ऐसे थे जो इसके बेहद वफादार और सच्चे दोस्त थे। सालों से इसके साथ जिंदगी बसर कर रहे थे। वो इन्हें इस मुहिम में अपने साथ शामिल करेगा। लेकिन कप्तान जब अंबर और नाग से बातें कर रहा तो एक गुंडे ने नाग के हाथ में मोतियों का हार देख लिया था। इस वक्त से उसकी नीयत खराब हो गई थी। कप्तान ने अपने दिल में हार पर कब्जा जमाने का बड़ा सही मंसूबा बना लिया था और इसका जिक्र उसने अपने दोस्तों से भी कर दिया, जिन्होंने सीने पर हाथ रखकर कसम खाई थी कि वो इस मुहिम में कप्तान का साथ देंगे और कप्तान उन्हें जो कुछ अपनी मर्जी से देगा इसे कबूल कर लेंगे। उधर गुंडे ने इससे पहले ही हार पर कब्जा जमाने का प्रोग्राम बनाया था। प्रोग्राम बड़ा आसान था। इस गुंडे को मालूम था कि ये दोनों मुसाफिर जहाज के एक छोटे से कैबिन में सफर कर रहे हैं। जिस वक्त रात हो जाए तो गुंडा इनके कैबिन में जाएगा, दोनों को बारी बारी कत्ल कर देगा और हार अपनी जेब में डालकर वापस आ जाएगा। इस पर कोई शक नहीं करेगा। सारा जहाज ही कातिलों और गुंडों से बड़ा हुआ है। कोई शख्स भी किसी को कत्ल कर सकता है। चुनाचा ये गुंडा बड़ी बेचैनी से रात होने का इंतजार करने लगा। आखिर रात का अंधेरा छा गया। सूरज समंदर में गुरूब हो गया। जहाज पर मशलें चला दी गई। अंबर और नाग कुछ देर अर्शे पर खड़े बातें करते रहे। फिर अपने कैबिन में जाकर उन्होंने थोड़ा बहुत खाना खाया और बातें करने लगे। अंबर ने कहा, यह बड़ा अच्छा हुआ जो कप्तान से हमें झील और किले वाले शहर का सुराग मिल गया, नहीं तो हमें नई दुनिया पहुंचकर बड़ी परेशानी होती। नया शहर, नए लोग और फिर इस जमीन को अरबों ने अभी दरियाफ्त किया था। वहां पर आबादी भी बड़ी ज्यादा नहीं थी। सुना है कि वहाँ के असली बशिंदों को रेड इंडियन कहते हैं। वो लोग घोड़ों की नंगी पीठ पर सफर करते हैं और इतने तनख्वाहदार हैं कि जिससे बाहर से आने वालों को देखते हैं इस जगह कुल्हाड़ी से सर उड़ा देते हैं। नाग हंसा, बहुत दिलचस्प लोग होंगे और बड़े देवता पुरुष होंगे। इनको तो चुटकियों में काबू कर लूंगा। बहरहाल कप्तान ने हमें अच्छी खबर दी है कि अब हम साहिल शहर से घोड़े खरीदकर झील वाले शहर की जानिब आसानी से सफर कर सकते हैं। नाग ने सरगोशी में कहा, मेरा ख्याल है कप्तान की नीयत हमारे हार के बारे में खराब हो गई है। क्या मतलब? अंबर ने पूछा। मतलब यह कि वो हमारे हार को हर कीमत पर हासिल करना चाहता है, चाहे इसके लिए इसे हम दोनों को कत्ल ही क्यों ना करना पड़े। अंबर हंस पड़ा। यार तुम भी कमाल करते हो, भला हमें भी कोई कत्ल कर सकता है, लेकिन मुझे तो कर सकता है ना। अंबर खामोश हो गया। हाँ, ये तो तुमने ठीक कहा है। तो क्या तुम्हें कप्तान की आंखों में कोई ऐसी वैसी बात नजर आई है? मैंने कप्तान की आंखों में यह लिखा हुआ साफ देख लिया है कि वो हमारे हार के पीछे लगा है और इसके लिए वो हमारे कत्ल से भी गुरेज ना करेगा। अंबर बोला, पागल हो गया है ये कप्तान। हमें इस हार के आगे चलकर बड़ी ज़रूरत पड़ सकती है, तो हम अगर ना होती तो हम अभी कप्तान को दे देते, लेकिन अभी नई दुनिया में जाकर घोड़े खरीदने हैं और फिर कोई खबर नहीं कि वहाँ जाकर कैसे हालात पेश आए। मारिया को तलाश करने के लिए कहाँ कहाँ दौलत खर्च करनी पड़ सकती है। वहाँ की ज़मीन में तो खजाने भी दफन नहीं होंगे। नाग बोला, ये तो हमारी ज़रूरत है ना, लेकिन ज़रूरत कप्तान की भी है, और वो ये कि इसे नई दुनिया में नई ज़िंदगी शुरू करने के लिए इस 9 लखे बल्कि 9 करोड़ से हार की भी बहुत ज़रूरत है। किसी भी बहरी कप्तान के दिल में इस हार को देकर इसे छुड़ाने का ख्याल पैदा हो सकता है। अंबर ने कहा, भाई नाग, तुम्हारी सारी बात मेरी समझ में आ गई है। तुम फिक्र ना करो, हम होशियार रहेंगे। मसलन इस हार को ही ले लो। अगर तुम चाहो तो मैं इसे कैबिन के इस फर्श पर जो कलीन बिछा है इसके नीचे छुपा सकता हूँ, या अगर तुम पसंद करो तो मैं हार को इस कोने में जो जैतून का मर्तबान है इसमें डाल सकता हूँ। क्या ख्याल है तुम्हारा? नाग ने कहा, मेरा ख्याल है तुम इसे कलीन के नीचे छुपा लो। बहुत बेहतर, तुम कहो तो मैं इसे कलीन के ऊपर फैला देता हूँ। नाग ने इस बात पर कहका लगाया। भाई अंबर, क्या बात है, आज तुम बड़े मूड में नजर आ रहे हो। अंबर ने मुस्कुरा कर कहा, भाई क्या करूँ, थोड़ी देर इस तरह से जी बहला लेता हूँ, वरना तुम्हें मालूम है मारिया का गम दिल पर तीर चला रहा है। खुदा जाने बेचारी पुराने कले में किस हाल में पड़ी है। इसे होश भी आया है कि नहीं? नाग ने कहा, मेरा तो ख्याल है इस पर किसी जिन भूत का सेब है, वगरना कैसे हो सकता है कि वो अकेली एक रात के अंदर अंदर अस्पानिया से उड़कर नई दुनिया में पहुंच जाए। खुदा झूठना बलवाई, यह सेब किसी जबरदस्त ताकत का मालूम होता है। बहरहाल हमें देखना चाहिए कि उसका मकसद क्या है। अंबर और नाग बातें कर रहे थे। उधर गुंडा हाथों में तेज धारी खंजर लिए राहदारी में से आहिस्ता आहिस्ता उनके कैबिन की तरफ बढ़ रहा था। काली बिल्ली की सराय। नाग ने बाहर आहट महसूस की। इसने होठों पर उंगली रखकर कहा, कोई दबे पांव चला आ रहा है, शायद कप्तान ने कोई गुंडा हाथ छुड़ाने भेजा है। अमर ने सरगोशी में कहा, यार नाग, तुम पलंग पर लेट जाओ, मैं गुंडे से 1-2 हाथ मजाक करना चाहता हूँ। नाग की समझ में कुछ ना आया। बहरहाल वो पलंग पर यूं ही झूठ मूठ आंखें बंद कर लेट गया। अंबर ने यह कहा और कलीन पर दरवाजे के पास ही बैठकर ऊँघने लगा। कैबिन में चमक की लो कम कर दी गई थी, जिसकी वजह से वहां रोशनी हल्की हो गई थी। नीम अंधेरा सा छा गया था। गुंडा बड़ा खुश था कि कैबिन तक बगैर किसी रुकावट के पहुंच गया। अब उसके सामने मैदान साफ था। कैबिन के कुवार के पास खड़े होकर उसने एक दर्ज में से अंदर झांक कर देखा।
اسے نیم روشنی اور نیم اندھیرے میں ناگ پلنگ پر سوتا اور امبر قالین پر اونگتا نظر آیا۔ گنڈے نے آہستہ سے دروازے کو اندر کی طرف دھکیلا۔ دروازہ کھل گیا۔ گنڈا دل میں بڑا خوش ہوا کہ پہلا مرحلہ تو طے ہوا۔ اب وہ اندر داخل ہو چکا تھا۔ اس نے دروازہ اپنے پیچھے بند کر دیا اور خنجر لے کر امبر کی طرف بڑھا۔ چپکے سے موتیوں کا ہار میرے حوالے کر دو، نہیں تو خنجر ابھی تمہاری گردن پر رکھ دوں گا۔ امبر یوں ہی دکھانے کے لیے تھر تھر کانپنے لگا اور ڈرتے ڈرتے بولا، بھائی مجھے معاف کر دو، میری زندگی کی پونجی وہی ایک ہار ہے، اگر تم اسے مجھ سے چھین لو گے تو میری زندگی تو تباہ ہو جائے گی، میرے بچے در در کی بھیک مانگیں گے۔ گنڈے نے خنجر اس کی گردن میں چبوتے ہوئے کہا، بکواس بند کرو، میں تمہاری یہ داستان مصیبت سننے نہیں آیا، جلدی سے ہار میرے حوالے کر دو، نہیں تو ابھی تمہاری لاش کے ٹکڑے کر دوں گا۔ امبر نے اسی طرح سے تھر تھر کانپتے کہا، بھائی مجھے نہ مارنا نہیں تو میں مر جاؤں گا، بدبخت ہار نکالو، جلدی کرو۔ امبر نے ہانپتی ہوئی انگلی سے سوئے ہوئے ناگ کی طرف اشارہ کیا، بھائی ہار اس کے سرانے رکھا ہے۔ گنڈا خنجر لے کر ناگ کی طرف لپکا اور اس کی گردن پر چھری رکھ کر بولا، کہاں ہے 9 لکھا ہار؟ ناگ بھی یوں ہی جھوٹ موٹ تھر تھر کانپنے لگا، بھائی مجھے معاف کر دو، ہار میری زندگی کا سرمایہ ہے، اگر یہ تم مجھ سے چھین لیا تو میں بھوکوں مر جاؤں گا، میرے بچے برباد ہو جائیں گے۔ گنڈے کو سخت غصہ آ گیا۔ اس نے گرج کر کہا، بند کرو یہ بک بک۔ ناگ ڈر کر سہم گیا اور ہاتھ جوڑ کر بولا، چھوڑ بھائی، اگر تم نے ہمیں برباد کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے تو پھر سچ مچ بات یہ ہے کہ موتیوں کا ہار میرے بھائی امبر کے پاس ہے۔ ناگ نے امبر سے کہا، بھائی امبر، اس شخص کو ہار دینا ہی پڑے گا، ہم برباد ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے، تم موتیوں کا قیمتی ہار اس کے حوالے کر دو۔ امبر نے آنکھوں میں آنسو بھر کے کہا، بھائی چھوڑ کے ایسا نہیں ہو سکتا کہ تم ہمیں معاف کر دو، یہ ہماری آخری التجا ہے۔ گنڈا اس دوران امبر کے پاس پہنچ کر چھری اس کی گردن پر رکھ چکا تھا۔ نہیں، ہرگز نہیں، میں 4 تک گنتی گنوں گا، اگر تم نے ہار نہ نکالا تو یہ چھری تمہاری گردن کاٹ کر رکھ دے گی۔ امبر نے گر گرا کر کہا، بھائی 4 تک گنتی نہ گننا، بھائی 4 تک گنتی نہ گننا، نہیں تو میں مارنا چاہوں گا، کیونکہ ہار میرے پاس نہیں بلکہ میرے بھائی کے پاس ہے۔ گنڈے نے لات مار کر کہا، کمینے، مجھ سے مذاق کرتے ہو؟ کیا تمہیں معلوم نہیں کہ 50 خون کر چکا ہوں اور تم دونوں کا خون کرنا میرے لیے کوئی بڑی بات نہیں؟ نکالو ہار، نکالو ہار۔ امبر نے کہا، ابھی نکالتا ہوں بھائی، ابھی نکالتا ہوں، چھوڑ بھائی۔ امبر نے اپنی جیبیں ٹٹولنا شروع کر دی۔ کچھ دیر وہ جیبوں کو الٹتا پلٹتا رہا۔ مقصد اس کا گنڈے کو پریشان کرنا تھا، اس کی بے بسی اور غصے کی حالت سے لطف اندوز ہونا تھا۔ گنڈے کا پاڑا اور چڑھ گیا۔ اس نے زور زور سے چھری کا دستہ امبر کے سر پر مارا۔ شیطان کی اولاد، مجھ سے مذاق کرتے ہو؟ نکالو ہار، میں کہتا ہوں نکالو، نہیں تو ابھی بیجا باہر نکال دوں گا۔ گنڈے نے ایک لمحے کے لیے محسوس کیا کہ امبر کے سر پر چھری کا دستہ مارنے سے خون کا ایک قطرہ بھی نہیں نکلا، اور آواز یوں آئی ہے جیسے اس نے کسی پتھر پر دستہ مار دیا ہو۔ لیکن اس کے تو وہم و گمان میں بھی یہ نہیں آ سکتا تھا کہ یہ جو آدمی اس کے سامنے ہاتھ باندھ کر گر گرا رہا ہے ایک لوہے کی چٹان ہے اور 5000 سال سے موت کو شکست دیتا چلا آ رہا ہے۔ گنڈے نے اس خیال پر کوئی دھیان نہ دیا اور امبر کو لاتیں مارنے لگا۔ امبر نے جھوٹ موٹ ہائے ہائے کرنا شروع کر دیا۔ ہائے، مار ڈالا، ظالم، غریب کو کیوں مارتا ہے، ہائے مر گیا، اوئی مر گیا، اچھا بھائی دیتا ہوں، ابھی دیتا ہوں ہار، نکالو بدبخت، نکالو ہار کو۔ امبر نے ناگ سے کہا، ناگ بھائی اب دے دو اس کو موتیوں کا ہار۔ ناگ نے بستر پر بیٹھتے ہوئے سر جھکا کر کہا، جو حکم امبر بھائی۔ پھر گنڈے کی طرف متوجہ ہو کر بولا، کیا تم ہم پر رحم نہیں کر سکتے؟ کیا ہار تمہیں ضرور چاہیے؟ گنڈے نے کہا، کمینے جلدی نکال ہار، نہیں تو ایک پل میں تمہاری شہرگ کاٹ دوں گا۔ ناگ نے کہا، جو حکم حضور، ابھی لیجیے۔ گنڈا چھری لے کر اس کی طرف بڑھا ہی تھا کہ ناگ نے ایک پھنکار ماری اور دیکھتے دیکھتے وہ انسان سے خون خار آنکھوں والا خونی دانتوں والا شیر بن کر سامنے کھڑا تھا۔ گنڈا جہاں کھڑا تھا وہی کھڑا رہ گیا۔ شیر ایک بھیانک انداز میں منہ کھول کر گرجا۔ سارا کیبن ہل گیا۔ گنڈے کے ہاتھ سے چھری گر پڑی۔ امبر نے آگے بڑھ کر کہا، حضور لے لیجیے نا موتیوں کا ہار، کیوں فضول تکلف کر رہے ہیں؟ شیر نے گنڈے کی گردن پر اپنے تیز نوکوں والا پنجہ رکھ دیا۔ گنڈا زرد ہو گیا، اس کے بدن کا سارا خون خشک ہو چکا تھا۔ پھر امبر اور ناگ نے اس گنڈے کو بھی مار دیا اور پھر یہ کشتی جا کر نئی دنیا کے ساحل پر رکی۔ انہوں نے ادھر سے سفر کرنا شروع کر دیا۔ کپتان اور اس کے گنڈوں نے ان دونوں پر حملہ کیا لیکن وہ بھی مارے گئے۔ اب یہ دونوں اس قلعے کی تلاش میں ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ ماریا کو بچا سکیں گے اس سمادن جادوگر سے، اور کیا سمادن جادوگر سے لڑ سکیں گے؟ یہ جاننے کے لیے اگلی قسط ایپیسوڈ نمبر 55 میں ملاحظہ کیجیے گا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔